अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप लोग मेरी इतनी लंबी गैर हाज़िरी पर मुझे पता है कि आप लोग परेशान थे और कई एक मुझे कमेंट्स आए हैं कि आप किधर हैं? तो मैं इधर ही हूँ, मेरी मुझे ठंड लग गई थी और जो कह रहे हैं कि डेली एपिसोड दिया करें नॉवल की, तो असल में मुझे फ़ीवर हो गया था, जिसकी वजह से इतना शदीद फ्लू और प्लस गला मेरा ख़राब। तो आज तकरीबन मेरी तबीयत ठीक है, लेकिन थोड़ा-सा गला भी दुख रहा है और थोड़ा-सा फ्लू भी है। तो काइंडली आप लोग थोड़ा-सा बर्दाश्त कीजिएगा। अगर मेरी आवाज़ बीच में थोड़ी-सी हो जाए तो आज मैं पढ़ने जा रही हूँ निगहत अब्दुल्ला का, जिसका नाम है दिल की राह गुज़र पर। निगहत अब्दुल्ला बहुत सीनियर राइटर हैं और बहुत अच्छा लिखती हैं और ये नॉवल भी बहुत मज़े का है। उम्मीद है कि आप सबको पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। रात का जाने कौन-सा पहर था कि अचानक वो गहरी नींद से जाग गई। कमरा मुकम्मल तारीकी में डूबा हुआ था और सर्द खाना बना हुआ था। हालांकि वो खुद दरवाजे खिड़कियां चेक करके सोई थी। फिर जाने वस्त जनवरी की सर्द हवा ने कौन सा रास्ता देख लिया था। उसने अंधेरे में इधर-उधर फिर निशा और रूबी को देखने की कोशिश की, लेकिन कुछ नजर नहीं आया। कोई आवाज भी नहीं थी, वरना सर्द रात की खामोशी में सांसों की आमदोरफ्त तो महसूस होती ही है। वो भी नहीं थी। तब वो घबरा कर लिहाफ से निकल आई और बत्ती जला कर देखा। निशा और रूबी लिहाफ में सर दिए सो रही थीं। उसे कदरे इत्मीनान हुआ। बत्ती बंद करके वो भी अपने लिहाफ में घुस गई। लेकिन अब मुश्किल से ही नींद आनी थी। अजीब सा खौफ था जो उसे सोने नहीं देता था। रत जगह के बावजूद सुबह वो मामूल के मुताबिक उठ गई और पहले आटा गूंधा, फिर चाय का पानी रख रही थी कि निशा और रूबी भी उठ कर आ गईं। 4 दिनों में दोनों की कैसी मुरझा गई थीं। बिना कुछ बोले उसके साथ मिलकर नाश्ता बनाया, फिर ट्रे में रख कर तीनों बरामदे में रखे तख्त पर आ बैठीं। कुछ दिन पहले इसी जगह कितनी शौखियां होती थीं। अम्मा के टोकने के बावजूद दोनों बाज नहीं आती थीं और अब सब कुछ थम गया था। शायद अम्मा चाहते हुए इन दोनों की सारी शौखियां शरारतें अपने साथ ले गई थीं। गो कि उसका अपना दिल बुझ गया था, फिर भी इन दोनों की खातिर चाय का कप रख कर कहने लगी, देखो हम खुदाई कामों में दखल नहीं दे सकते। अल्लाह ने अम्मा की जिंदगी इतनी ही लिखी थी और ये तो तय है कि सबको एक साथ नहीं जाना। जिसकी जितनी सांसें लिखी हैं वो उसे पूरी करनी है। इसलिए हमारे पास सब्र करने के सिवा कोई चारा नहीं। रोने कुड़ने से अम्मा वापस नहीं आ जाएंगी। सुन रही हो ना? आखिर में उसे अपनी बातों का रद्द-ए-अमल जांचने के लिए टोका, तो जवाब में निशा और रूबी उठकर अंदर चली गईं। या अल्लाह! उसने खुद को बेबस महसूस करते हुए नाश्ते के बर्तन समेट कर किचन में रखे, फिर उन दोनों को देखने अंदर जाने लगी थी कि दरवाजे पर दस्तक सुनकर दरमियान से पलट गई। उसका ख़्याल था आस पड़ोस की कोई खातून खैर खबर लेने आई होगी, लेकिन सामने ताई अम्मा थी। वो बेख्तियार उनसे लिपट गई। ताई अम्मा, बहुत मुश्किल है। उसके मुंह से यही निकला था। हौसला रखो बेटा, हौसला रखो, अब तुम ही बड़ी हो और तुम्हें छोटियों को भी देखना है। ताई अम्मा ने उसकी पीठ थपथपा कर उसे हौसला दिया। निशा और रूबी तो बिल्कुल चुप होकर रह गई हैं। वो अपनी आंखों में दर आने वाले आंसू पोंछते हुए बोली थी, जाहिर है इतना अचानक सानेहा हुआ, सब्र आते आते ही आएगा। ताई अम्मा ने कहकर लंबी आह भरी, तो वो उन्हें बिठाकर दरवाजे की तरफ देख कर पूछने लगी, आप किसके साथ आई हैं ताई अम्मा? इतनी सुबह कौन उठता है बेटा? मेरा ध्यान तुम लोगों की तरफ था, जब भी किसी के उठने का इंतजार नहीं किया। रिक्शा पकड़ा और चली आई। तुम खड़ी क्यों हो? मेरे पास बैठो। ताई अम्मा ने बताते हुए इसका हाथ पकड़कर अपने साथ बिठा लिया, फिर कहने लगी, असल में परसों परसों शर्जील जा रहा है ना, इसलिए रात देर तक सब उसी के साथ बैठे रहते हैं। फरा और नीरा का तो दिल ही नहीं भरता, कहती हैं फिर पता नहीं भाई कब आएंगे। शर्जील वापस जा रहा है, उसे बस यही एक बात सुनी थी, उसके बाद पता नहीं ताई अम्मा क्या कह रही थी। हाँ, अचानक जो आना पड़ा उसे, इसलिए मुश्किल से हफ्ते भर की छुट्टी मिली। अब क्या करे, नौकरी में तो यही होता है। वो एक लफ्ज जी तक ना कह सकी। हाँ हाय! ताई अम्मा आह भरकर फिर शुरू हो गई। इंसान सोचता कुछ है, होता कुछ है। मैंने तुम्हारी अम्मा से कहा था कि अब के शर्जील आएगा तो मैं उसकी शादी करूंगी, तुम भी तैयारी कर रखना। खुश हो गई थी तुम्हारी अम्मा। अब क्या पता था कि उसके नसीब में बेटियों को रुखसत करना लिखा ही नहीं था। वो सर झुकाकर अपने नाखून देखने लगी, आंसू कहीं अंदर गिर रहे थे।
رات شرجیل بھی بہت پریشان ہو رہا تھا کہ تم 3 لڑکیاں اکیلی کیسے رہو گی، میں بھی کیسی مجبور ہوں، تمہیں پتہ ہے میری بہو کو فرا اور نیرا کھلتی ہیں، تم 3 بہنوں کو کہاں برداشت کرے گی، وہ نہ ہوتی تو تم میرے پاس آ جاتی اور تمہیں تو آنا ہی اس گھر میں ہے۔ آپ فکر نہ کرے تائیماں، ہمارا اللہ مالک ہے، وہ بڑی دقتوں سے بولی تھی۔ ہاں بیٹا، اللہ کے حوالے، تم ہمت پکڑو، آس پاس کے لوگ تو اچھے ہیں نا؟ تائیمہ نے قریدنے کے انداز میں پوچھا۔ جی میں آپ کے لیے چائے لاتی ہوں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہاں میں تو ایسے ہی ناشتہ کیے بغیر چلی آئی۔ تائیمہ نے گویا چائے کے ساتھ ناشتے کا آرڈر بھی دے دیا تو اس سے پہلے کمرے میں جھانک کر نشا اور روبی کو تائیمہ کے آنے کا بتایا، پھر کچن میں آ گئی۔ چائے کے ساتھ پراٹھا اور ایک انڈے کا آملیٹ بنا کر وہ سلیقے سے ٹرے میں رکھ کر تائیمہ کے لیے لے کر آئی تو وہ نشا اور روبی کو زمانے کی اونچ نیچ سمجھا رہی تھی۔ وہ خاموشی سے ایک طرف بیٹھ گئی۔ تائیمہ نے باتوں کے دوران ناشتہ کیا، پھر خاص طور سے اسے اپنا اور چھوٹیوں کا خیال رکھنے کا کہہ کر چلی گئیں۔ شرجیل بھائی پرسوں واپس آ رہے ہیں؟ وہ دروازہ بند کر کے واپس آئی تو نشا نے اسے دیکھ کر جانے بتایا یا پوچھا تھا، اسے بس اس بات میں سر ہلانے پر اکتفا کیا اور تیزی سے اندر چلی گئی تھی۔ پھر دوپہر کے بعد شرجیل آ گیا تھا تو وہ اپنے انداز میں 3 بہنوں کو تسلی دلاسا دیتا رہا، اور کیونکہ نشا اور روبی اس سے کافی مانوس تھیں اس لیے وہ اس کی باتوں سے بہل گئی تھیں۔ وہ تنہائی ملتے ہی شرجیل سے کہنے لگی، تھینک یو شرجیل، تم نے نشا اور روبی کو سیٹ کر دیا، ورنہ میں تو پریشان ہو گئی تھی کہ کیسے ان دونوں کو سنبھالوں گی۔ ارے وہ کوئی ننھی بچیاں تھوڑی ہیں، آہستہ آہستہ خود ہی ٹھیک ہو جائیں گی، اور مجھے تو لگ رہا ہے ان سے زیادہ تمہیں سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ شرجیل نے اس کے نڈھال وجود اور زرد چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا تو وہ بے ساختہ بولی تھی، تم کیوں جا رہے ہو شرجیل؟ کیا کروں، نوکری کا معاملہ ہے، ورنہ سچ پوچھو تو تمہیں اس حال میں چھوڑ کر جانے کو بالکل دل نہیں چاہ رہا۔ شرجیل نے کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا تو اس کی آنکھیں جھلملا گئیں۔ زینی خدا کے لیے مجھے مشکل میں مت ڈالو، تمہارے آنسو مجھے کمزور بنا دیں گے، یہ کچھ وقت صبر اور حوصلے سے گزار لو۔ شرجیل نے اس کی پلکوں کی نمی اپنی انگلی پر سمیٹ لی۔ لیکن شرجیل، میں اکیلی تو نہیں ہوں، میرے ساتھ نشا اور روبی بھی ہیں، اسے کہا تو وہ فوراً بولا تھا، میں نہیں جانتا کیا، اور اب وہ دونوں صرف تمہاری ہی نہیں میری بھی ذمہ داری ہے۔ تم تنہا خود کو ہلکان مت کرو زینی، بس 1-2 سال کی بات ہے، پھر ہم سب ساتھ رہیں گے۔ 1-2 سال، اسے اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا تھا۔ سب سے بڑا مرہم وقت ہے، زخم بھرتا نہیں تو اس پر کھرنڈ ضرور جما دیتا ہے۔ شرجیل کے جانے کے بعد گو کے تنہائی کا احساس بڑھ گیا تھا، پھر بھی زندگی معمول پر آنے لگی تھی۔ آج پورے 15 دنوں بعد اس کے بہت سمجھانے بجھانے پر نشا اور روبی کالج گئی تھی۔ یہ نہیں تھا کہ انہیں پڑھنے کا شوق ہی نہیں تھا، بلکہ ان دونوں کو بھی اس کا خیال تھا کہ وہ اکیلی کیسے رہے گی، اور وہ بڑی مشکل سے اپنی طرف سے اطمینان دلا پائی تھی۔ بہرحال ان کے جانے کے بعد اسے معمول کے کام نمٹائے، پھر کھانا بنا کر فارغ ہوئی تھی کہ جدہ سے شرجیل کا فون آ گیا۔ کیسی ہو، کیا کر رہی تھی؟ شرجیل غالباً عجلت میں تھا۔ کچھ نہیں، میرا مطلب ہے ابھی کھانا بنا کر فارغ ہوئی ہوں۔ وہ شرجیل کی آواز سن کر یہ ساری تھکن بھول گئی تھی۔ اور وہ دونوں کہاں ہیں؟ شرجیل نے نشا اور روبی کا پوچھا تو وہ گہری سانس کے ساتھ بولی تھی، شکر آج دونوں کالج گئی ہیں۔ ہاں میں بھی یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ان دونوں کو کالج نہیں چھوڑنا چاہیے، اور تم بھی اگر یونیورسٹی جوائن کر لو تو آدھا دن اس مصروفیت میں اچھا گزر جائے گا۔ نہیں شرجیل، اب یہ ممکن نہیں ہے، پھر آدھا دن تو ایسے ہی گزر گیا کام کاج میں، پتہ ہی نہیں چلا، اب وہ دونوں بھی آنے والی ہوں گی، اس نے سہولت سے کہا تھا۔ اور ہاں، کسی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجک کہنا۔ شرجیل ہمیشہ یہ بات ضرور کرتا تھا اور اسے بھی ہمیشہ والا جواب دیا تھا، فکر مت کرو، تم سے ہی کہوں گی۔ اچھی بات ہے، اپنا خیال رکھنا۔ شرجیل نے کہہ کر فون بند کر دیا تو اس نے اپنے سیل فون کو شوقی نظروں سے دیکھا، پھر کمر سیدھی کرنے کی غرض سے لیٹنا چاہتی تھی کہ بیرونی دروازے پر دستک ہونے لگی۔ خاصا جارحانہ انداز تھا، اسے خاصا ناگوار گزرا، اور دروازہ کھول کر ٹوکنا چاہتی تھی، لیکن جیسے ہی اس نے کنڈی گرائی، دھڑ سے دروازہ دھکیل کر نشا اور اس کے پیچھے روبی انتہائی غصے میں جانے کیا بولتی ہوئی تیز قدموں سے اندر کی طرف بڑھ گئیں۔ الہی خیر! وہ جلدی سے دروازہ بند کر کے ان کے پیچھے آئی تو روبی اسے دیکھتے ہی پھٹ پڑی۔ لوفر، کمینہ، اس کے اپنے گھر میں بہنیں نہیں ہیں کیا؟ صبح بھی اسٹاپ تک پیچھا کیا اور ابھی پھر گلی کے موڑ پر کھڑا تھا 2-4 اور لفنگے لے کر۔ روبی، روبی! انتہائی پریشان ہو کر اس نے روبی کو کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ کون؟ کس کی بات کر رہی ہو؟ وہی جو محلے کا دادا بنا پھرتا ہے، نشا بول پڑی۔ اماں کے ہوتے تو کبھی اس کی ہمت نہیں ہوئی، اب ہم اکیلی ہو گئی ہیں تو کچھ کہا اس نے؟ اس کی اپنی جان پر بنائی تھی، پتہ نہیں کیا کیا بک رہا تھا، اور ہم دونوں کی طرف اشارہ کر کے سب ہنس بھی رہے تھے۔ روبی بتاتے ہوئے رو پڑی تو وہ مزید پریشان ہو گئی۔ روبی میری جان، تم رو نہیں تو اور کیا کروں؟ اب ہمارے ساتھ یہ سب ہوگا، میں نہیں جاؤں گی کل سے کالج۔
میں بھی نہیں جاؤں گی، نشا نے بھی ہتھیار ڈال دیے۔ پاگل ہو تم دونوں، اب اس کے ڈر سے ہم کیا گھر میں بند ہو کر بیٹھ جائیں گے؟ اسے سنبھل کر دونوں کو ٹوکا۔ تماشا بھی نہیں بننا ہمیں، روبی تڑک کر بولی تھی۔ اچھا بس چپ ہو جاؤ اور چلو منہ ہاتھ دھو کر کپڑے بدلو، میں کھانا گرم کرتی ہوں، وہ کہہ کر کچن میں آ گئی۔ اصل میں تو اس صورتحال سے اس کا اپنا ذہن چٹک گیا تھا، معاشرے کے ان ناصوروں کا مقابلہ وہ نہیں کر سکتی تھی تو چھوٹی بہنوں کو کیسے حوصلہ دیتی؟ پھر بھی کھانے کے دوران وہ انہیں یہی سمجھاتی رہی کہ انہیں کسی کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، اور کسی حد تک وہ دونوں تو سمجھ گئیں، لیکن خود وہ اطمینان سے تو پہلے بھی نہیں تھی، اب تو سب کچھ درہم برہم ہو گیا تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا مدد کے لیے کسے پکارے، کوئی بھی تو اپنا نہیں تھا، صرف ایک شرجیل تھا جس سے وہ 2 سال پہلے اس کی منگنی ہوئی تھی، وہ بھی جدہ چلا گیا تھا۔ اس کی اپنی مجبوریاں، بلکہ اس پر ذمہ داریاں بھی تھیں، یہ وہ بھی سمجھتی تھی، پھر بھی ایک مبہم آس کے سہارے رات میں جب نشا اور روبی سو گئیں تب اس نے شرجیل کے سیل فون پر بیل دی تو چند لمحوں بعد ہی اس کا فون آ گیا۔ کیا بات ہے، نیند نہیں آ رہی؟ شرجیل نے چھوٹے ہی اپنے قیاس کو زبان دی تو جواب میں وہ رو پڑی۔ ارے زینی کیا ہوا؟ شرجیل کی پریشانی فطری تھی۔ شرجی میں یہ سب برداشت نہیں کر سکتی، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ کیا برداشت نہیں کر سکتی؟ کیا ہوا ہے؟ بولو زینی۔ شرجیل کے بار بار پکارنے پر اسے بتا دیا کہ اسے کیسی پریشانی کا سامنا ہے، اور یہ کہ نشا اور روبی کو تو وہ سمجھا بجھا کر کالج بھیج دے گی، لیکن اس کے بعد خود چین سے نہیں رہ سکے گی۔ اس کی ساری بات سن کر شرجیل غالباً سوچ میں پڑ گیا تھا، جب ہی کتنی دیر تک کچھ بولا ہی نہیں تو وہ زچ ہو گئی۔ بتاؤ نا شرجی، میں کیا کروں؟ تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس روبی اور نشا سے کہو ان لڑکوں کی طرف بالکل دھیان نہ دیں، تب کچھ دنوں میں وہ خود ہی راستے سے ہٹ جائیں گے۔ لیکن شرجی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، وہ حقیقتاً ڈری ہوئی تھی۔ پاگل مت بنو، تم بڑی ہو تو وقت حالات کا مقابلہ تمہیں کرنا ہے، ڈرو گی تو چوٹیوں پر کیا اثر ہوگا، سمجھ رہی ہو نا؟ وہ سمجھی یا نہیں، بلا ارادہ ہی فون بند کر دیا تھا۔ پھر اگلے کتنے دن اس کی جان سولی پر اٹکی رہی۔ نشا اور روبی کو کالج بھیج کر جلے پیر کی بلی کی طرح سارے گھر میں چکراتی پھرتی، اور ان کے آنے پر ہی خیال آتا کہ معمول کے سارے کام ایسے ہی پڑے ہیں۔ جلدی جلدی کھانا بناتی، اس کے بعد صفائی ستھرائی میں لگتی۔ نشا اور روبی نے گو کہ پھر ان لڑکوں کا ذکر نہیں کیا تھا، لیکن جس طرح وہ دھواں دھواں چہرہ لیے گھر میں داخل ہوتی تھی، اسے وہ سمجھ جاتی کہ لڑکوں نے پیچھا چھوڑا نہیں۔ شرجیل سے اب کچھ کہنا فضول تھا، وہ تسلی دلاسے کے ساتھ ہمت حوصلے کا طویل لیکچر تو دے سکتا تھا، آ نہیں سکتا تھا۔ اس وقت وہ سبزی کی باسکٹ لے کر برآمدے میں تخت پر آ بیٹھی، کچھ دیر میں ٹیوشن کے بچے آنے والے تھے، اس لیے وہ جلدی جلدی سبزی کاٹ رہی تھی کہ اندر سے آتی روبی کی آواز پر اس کا ہاتھ رک گیا۔ وہ کہہ رہی تھی، اب میں چپ نہیں رہوں گی، ایسی کھری کھری سناؤں گی اس لوفر کو کہ پھر ہمارے تو کیا کسی کے راستے میں بھی کھڑا ہونا بھول جائے گا۔ میں بھی یہی سوچتی ہوں روبی، اور اب ہمیں یہ کرنا پڑے گا۔ نشا نے روبی کی تائید کی تو وہ ایک دم اٹھ کر اندر آ گئی اور تیز لہجے میں بولی تھی، کچھ نہیں کرو گی تم دونوں، سمجھی؟ ہاں تو کب تک ہم اس کی گھٹیا حرکتیں برداشت کریں؟ وہ ایسے باز آنے والا نہیں ہے۔ روبی نے تنک کر کہا تو اس سے پہلے خود پر ضبط کیا، پھر کہنے لگی، آ جائے گا باس، میں سوچ رہی ہوں محلے میں کسی سے بات کروں، وہ اسے سمجھا لیں گے، تم لوگوں کو اس کے منہ لگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سوچ لیں آپا، محلے والے تو اور باتیں ہی بنائیں گے، اور مجھے نہیں لگتا کوئی اسے سمجھانے کی ہمت کرے گا۔ نشا غلط نہیں کہہ رہی تھی، پھر بھی وہ ان دونوں کو باز رکھنے کی خاطر کہنے لگی، کوشش کرنے میں کیا حرج ہے، اگر محلے والے اسے نہ سمجھا سکے پھر کچھ اور سوچیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ کوشش کر دیکھیں، اس کے بعد ہمیں مت روکیے گا۔ روبی گویا اسے نمٹنے کا تہیہ کر چکی تھی۔ اچھا چلو، آپ تم دونوں کھانے کی تیاری کرو، میرے ٹیوشن کے بچے آتے ہوں گے۔ اسے ان دونوں کو تو اس موضوع سے ہٹا دیا، لیکن اپنا دھیان کسی طرح بھی ادھر ادھر منتقل نہیں کر سکی۔ بچوں کو پڑھاتے ہوئے بھی اس کا ذہن الجھتا رہا تھا۔ مزید اس رات شرجیل کا فون آیا تو اس کی باتوں کے جواب میں بھی وہ بس ہوں ہاں کرتی رہی۔ جب اسے ٹوکا تو وہ سیل فون روبی کو تھما کر کروٹ بدل گئی۔ ہاں شاید آپا کو نیند آ رہی ہے، اسے روبی کو کہتے سنا، پھر لحاف سر تک کھینچ لیا تھا۔ روبی اور نشا کو کالج بھیج کر اسے جلدی جلدی ناشتے کے برتن سمیٹ کر کچن میں رکھے، پھر بیرونی دروازے کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ اس کا دل بڑی زور سے دھڑک رہا تھا۔ کچھ دیر بعد باہر سے اونچا بولنے اور ہنسنے کی آواز آئی تو اسے ساری ہمتیں یکجا کر کے دروازہ کھول دیا، اور وہ مشکل پکارا تھا، سنیں۔ ادھر پہلے بتیسی اندر ہوئی، پھر آس پاس یوں دیکھا جیسے جاننا چاہتا ہو کسے پکارا گیا ہے۔ اس کے بعد اپنے ساتھی لڑکے کو دیکھا تو اسے آنکھ مار کر جانے کا اشارہ کیا، پھر بھی اسے اپنی طرف اشارہ کیا تھا۔ جی آپ، اسے جی کڑا کر کے کہا تو وہ غیر یقینی کی کیفیت میں پاس آ گیا۔ سوری، میں آپ کو زحمت دے رہی ہوں، اصل میں اس وقت کوئی ہے نہیں اور مجھے اسٹور سے کچھ سامان منگوانا ہے، آپ لا دیں گے؟ اسے ایک ہی سانس میں اپنا مدعا بیان کر ڈالا تو اسے پہلے پلٹ کر قدرے
फासले पर खड़े अपने साथी को देखा, फिर उससे बोला था, ला दूंगा, 1 मिनट में पर्ची लेकर आती हूँ। वो दरवाजा भेड़ कर अंदर आई तो उसकी टांगें कांप रही थी और पर्ची पर कुछ चीजें लिखते हुए हाथ भी। फिर पर्ची के साथ पैसे उसे देकर वो बरामदे के फर्श पर ही एक तरह से ढह गई थी। तकरीबन 15 मिनट बाद जब दरवाजे पर दस्तक हुई तब वो किसी हद तक खुद को संभाल चुकी थी। बहुत शुक्रिया। उसके हाथ से सामान का थैला लिया तो वो पूछने लगा, और कोई काम? नहीं बस। वो जाने लगा तो फिर पुकार लिया, सुने। वो पूरा उसकी तरफ घूमा था। आपका नाम क्या है? गुल गुलरेज। अच्छा नाम है, बहुत शुक्रिया गुलरेज। वो कोशिश करके मुस्कुराई और उसे हैरत ज़दा छोड़कर दरवाज़ा बंद करते ही उसकी आंखों के पैमाने छलक गए थे। उसका रोना अपनी बेबसी पर था। काम के दौरान बार बार आंखें भीगती रहीं। ऐसा कब सोचा था उसने। अब्बा के बाद भी गो के हालात ख़राब हुए थे, लेकिन अम्मा ने बहुत सब्र और हौसले से गुजारा किया था। वो सब्र और हौसला उसमें भी था। अगर जो बात सिर्फ तंगी हालात की होती, अब तो मामला ही और था। किसी से कहने का मतलब था ना देखने वालों की आंखें भी उस घर पर टिक जाएं। इसलिए उसने खुद ही इस उससे बात करने का सोचा था और पहले मकाम पर ही ठहर गई थी। लेकिन कुछ भी हो, रात उसे तहिया कर लिया था कि वो उसे निशा और रूबी के रास्ते से हटा कर रहेगी। और जब वो दोनों कॉलेज से लौटी तो बज़ाहिर वो खाना गर्म करने और दस्तरख्वान लगाने में लगी रही, लेकिन सारा ध्यान उन दोनों की तरफ ही था, जिनके चेहरे गुज़श्ता दिनों की तरह धुआं धुआं तो नहीं थी, अलबत्ता नागवारी महसूस हो रही थी। उससे खुद से कुछ भी कहने या पूछने से गुरेज किया। जब तीनों दस्तरख्वान पर बैठी तब रूबी उसे पूछने लगी, आपा आपने किसी से बात की है? क्या बात? उसका निवाला तोड़ता हाथ वहीं रुक गया। उन लोफर लड़कों के बारे में? रूबी सीधे साधे अंदाज में पूछ रही थी। हाँ, वो एक बड़ी बी आई थी, मैंने उनसे कहा जरा उन लड़कों को समझा दे। कुछ कहा उन लोगों ने क्या? उसे बताकर पूछा तो रूबी बोली, नहीं आज तो कोई बेहुदा बात नहीं की। शुक्र है, 1-2 बार और से समझाएंगी बड़ी बी तो इंशाल्लाह रास्ते से भी हट जाएंगे। कौन सी बड़ी बी? वो जो अम्मा के पास आती थी? निशा ने पूछा तो वो बौखला गई। अम्मा के पास कौन आती थी? वो जो पिछली गली में रहती हैं, अक्सर अपने पोते को भी लेकर आती थी। निशा ने याद दिलाया तो वो नफी में सर हिलाने लगी। नहीं नहीं, ये कोई और थी। उसने उस ख्याल से नफी की कि कहीं उनसे मुलाकात पर दोनों उनका शुक्रिया अदा करने ना खड़ी हो जाएं। फिर इस मौजू से हटने की खातिर कहने लगी, ताई अम्मा नहीं आई इतने दिनों से, अल्लाह करे उनकी तबीयत ठीक हो। हाँ तो आपा हम चलते हैं ना ताई अम्मा के पास, बल्कि हमें जाना चाहिए। रूबी एकदम मुश्ताक हो गई तो वो उसे देख कर बोली, चलेंगे किसी दिन। किसी दिन नहीं आपा, आज ही चले। आज मैं कैसे जा सकती हूँ? ट्यूशन के बच्चे आते हैं। उससे बहाना नहीं किया था, वो पहले भी पाबंद थी। छुट्टी के दिन के अलावा कहीं आ जा नहीं सकती थी, लेकिन इस वक्त निशा और रूबी के सामने मजबूर हो गई। इतने दिनों बाद तो वो दोनों अच्छे मूड में आई थी। बच्चों की माओ को उसने आज छुट्टी का मैसेज कर दिया और और कुछ देर आराम के बाद तीनों तैयार होकर घर से निकली तो बेकरी पर खड़े गुलरेज से पहले चौंक कर उसे देखा, फिर निशा और रूबी की नजर बचाकर हाथ के इशारे से सलाम कर डाला। या अल्लाह, वो गिरते गिरते बची, पैर मुड़ गया था। क्या हो गया है आपा? रूबी ने उसका बाजू थाम लिया। कुछ नहीं, वो इतने दिनों बाद घर से निकली हूं ना, वो सचमुच रूहासी हो गई थी। तौबा है आपा, आप तो बिल्कुल बच्ची बन गई हैं। चले रिक्शे में बैठे। निशा के इशारे पर रुकने वाले रिक्शे में रूबी ने पहले उसे बिठाया था, फिर तमाम रास्ता वो कुछ बोल ही नहीं सकी, अंदर से खाइफ हो गई थी। बार बार की नखियों से रूबी और निशा को देखती कि कहीं उन्होंने गुलरेज को इशारा करते हुए देख तो नहीं लिया, लेकिन वो दोनों अपनी बातों में मगन थी। साथ साथ रिक्शे वाले को रास्ता भी बता रही थी। जैसे ही रिक्शा रुका ताई अम्मा का घर देख कर वो मजीद परेशान हो गई। ऐसी हालत में वो उनके सामने नहीं जाना चाहती थी, लेकिन अब यहाँ से वापसी भी मुमकिन नहीं थी। बमुश्किल खुद को घसीटते हुए वो रूबी और निशा के साथ अंदर आई तो ताई अम्मा के साथ फरा और नीरा भी उन्हें देख कर खुश हो गई। अच्छा किया आ गई, ऐसे ही आ जाया करो। मैं तो घुटनों के दर्द से मजबूर हूँ, वरना ध्यान तुम लोगों की तरफ ही लगा रहता है। ताई अम्मा बोले चली गई, फिर उसका चेहरा हाथों में लेकर पूछने लगी, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? पीली जर्द रंगत हो रही है। असल में ताई अम्मा, अभी आते हुए आपा गिरते गिरते बची हैं, इसलिए ऐसी हो रही हैं, रूबी ने बताया तो नीरा तशवीश से पूछने लगी, अरे कैसे? कुछ नहीं, बस वो पैर मुड़ गया था। वो अब फौरन बोली थी, दर्द तो नहीं हो रहा? चलो मैं आयोडेक्स डेक्स लगा दूं। नीरा उसकी हम उम्र थी, झुककर उसका पैर देखने लगी तो उसे एकदम पैर पीछे कर लिया। ओहो, क्या कर रही हो? कोई कोई दर्द वर्द नहीं हो रहा? अच्छा चलो मेरे कमरे में कुछ देर लेट जाओ। नीरा जबरदस्ती उसे उठाकर कमरे में ले आई। उसने लेटते ही कंबल टांगों तक खींचा तो दिल चाहा पूरी उसमें छुप जाए, क्योंकि उसका दिल अभी तक सहमा हुआ था। नीरा उसके पास बैठ गई तो फिर उसकी बातों में काफी हद तक उसका ध्यान बट गया।
तायम्मा ने रात के खाने तक उन्हें रोक लिया था। रूबी और निशा फरा के साथ मसरूफ रहीं। फिर खाने के बाद राहील भाई और उनकी बेगम उन्हें छोड़ने आए थे। सर्दी काफी बढ़ गई थी। जब ये आते ही निशा और रूबी तो लिहाफ में घुस गई, लेकिन उसने किचन का रुख किया। वो सुबह नाश्ते के लिए इस वक्त आटा गूंद कर रखती थी। इस काम से फारिग होकर उससे बैरूनी दरवाजा अच्छी तरह बंद किया, फिर अंदर आ गई। आपा, नीरा आपा ने आपको बताया? निशा ने उसे देखते ही पूछा तो वो सवालिया नजरों से देखने लगी। क्या? अपने प्रपोजल के बारे में और ये कि तायम्मा हामी भरने वाली हैं। निशा ने बताया तो वो हैरान हुई। नहीं, नीरा ने तो मुझसे जिक्र नहीं किया है। रूबी और निशा की मुंह से एक साथ निकला था। फिर रूबी कहने लगी, कमाल है, हम तो यही समझ रहे थे कि नीरा आपा आपको कमरे में लेकर ही इसलिए गई थी और पूरी तफसील बता डाली होगी। तुम लोगों को किसने बताया? फरहा ने बहुत तारीफ कर रही थी कि बहुत अच्छे लोग हैं, लड़का किसी मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजिम है। नीरा आपा ने आपको क्यों नहीं बताया? रूबी ने फिर हैरत का इजहार किया तो वो सर झटक कर बोली, भूल गई होगी। लीजिए, ये कोई भूलने वाली बात है? फराह के पास तो और कोई मौजू ही नहीं था। आप पूछेगा नीरा आपा से, उन्होंने आपसे क्यों छुपाया? और रसूलन तो तायम्मा को भी बताना चाहिए था, क्योंकि आप उस घर की होने वाली बहू हैं। रूबी को किसी तरह नीरा की राजदारी हजम नहीं हो रही थी। अच्छा, तुम्हें क्यों इतनी तशवीश हो रही है? ऐसे मामलात में राजदारी बढ़ती जाती है, बात पक्की हो जाएगी फिर देखना। तायम्मा खुद ही सबको बताएंगी। उसे रूबी का ज्यादा बोलना अच्छा नहीं लगा तो टोक दिया। फिर फरा ने क्यों बताया? फरा भी तुम लोगों की तरह पागल है, इसलिए। चलो अब सोने की करो, सुबह जल्दी उठना होता है, उसे कहकर बत्ती बंद कर दी। एक तो सर्दी, ऊपर से धूप का भी नामो निशान नहीं था। उसे नाश्ते के बाद भी चूल्हा जलता छोड़ दिया था, जिसकी वजह से किचन का माहौल कदरे गर्म और अच्छा लग रहा था। वो वहीं स्टूल पर बैठकर अभी सोच ही रही थी चावल की डिश बनाई या सालन, के दरवाजे पर दस्तक होने लगी। उसे गर्म माहौल से निकलना हासा कोफ्त में मुब्तला कर गया। नाचार शॉल अच्छी तरह लपेट कर दरवाजे तक आई थी। कौन? जी, गुलरेज। या अल्लाह! शॉल में लिपटा उसका बदन कांपने लगा। बमुश्किल कुंडी खोल खोल कर जरा सा दरवाजा खोला तो गुलरेज ने फौरन सलाम किया। वालेकुम। उसकी आवाज नहीं निकली थी। वो मैं इसलिए आया था कि आपको कोई काम हो तो। उसने अपनी आमद का मकसद बताया तो वो नहीं कहते कहते रुक गई। कुछ मंगवाना तो नहीं है? हाँ, कुछ मंगवाना तो नहीं है। हाँ, एक और काम है। जी बताएं। वो बोतल करजन लग रहा था। उसका सर दरवाजे की चौखट से ऊपर नजर ही नहीं आ रहा था। वो थूक निकल कर कहने लगी, आपको पता होगा हमारी अम्मा का इंतकाल हो गया है। अब हम बहनें इधर अकेले रहते हैं। मेरी छोटी बहनें कॉलेज जाती हैं तो कुछ लड़के उन्हें तंग करते हैं। अगर आप उन लड़कों को समझा दे तो। उसकी बात सुनकर गुलरेज से ने भी पहले खंकार कर गला साफ किया था। गालिबन उसके हलक में कुछ अटक गया था। आप फिक्र ना करें, आपकी बहनें मेरी बहनें हैं। मैं ऐसा सबक सिखाऊंगा उन लड़कों को कि अपनी बहनों को देखना भी भूल जाएंगे। नहीं प्लीज, झगड़ा नहीं। झगड़ा तो करना पड़ेगा। आप इत्मीनान रखें, आप लोगों पर कोई बात नहीं आएगी और कभी कोई इधर मैली आंख से भी नहीं देखेगा। समझ रही है ना? ऐसा कोई भी मसला हो फौरन मुझे बुला लेना। वो अब जोश से बोल रहा था। जी शुक्रिया। वो दरवाज़ा बंद करके वापस किचन में आई तो अब खुद को दाद दे रही थी और उसकी बात दोहराकर हंसी भी थी। आप फिक्र ना करें, आपकी बहनें मेरी बहनें हैं। इतनी नादान नहीं थी वो। फिर जाने क्यों उसने समझ लिया कि मसला आसानी से हल हो गया। बहरहाल उस खुशी या खुशफहमी में उसे वहीं खड़े खड़े दो तीन स्पेशल डिशेस बना डाली। फिर रिसाला लेकर लिहाफ में घुस गई तो वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। रूबी की मखसूस दस्तक ने ही उसकी महबीयत तोड़ी थी। दस्तरखान पर इतना एहतमाम देखकर बेशक रूबी और निशा की भूख चमक उठी थी, फिर भी उन्होंने फौरन खाने की तरफ हाथ नहीं बढ़ाया। और वो जो मजीद डिश लेकर आ रही थी उसे देख कर रूबी पूछने लगी, आपा ये इतना एहतमाम किस खुशी में? क्या कोई लॉटरी निकली है? लॉटरी कहाँ से निकलेगी? वो डिश रखने के साथ बैठ गई। फिर दोनों सवालिया निशान बन गई। फिर ये कि चूल्हे के पास से हटने को दिल नहीं चाह रहा था, इसलिए ये सब बना डाला। चलो अब शुरू करो। वो कहकर अपनी प्लेट में चावल निकालने लगी तो इन दोनों ने उसकी तकलीद की। आज तो धूप भी नहीं निकली, लगता है बारिश होगी, निशा ने कहा तो वो झुरझुरी लेकर बोली, अल्लाह ना करे, मुझसे तो ये सर्दी बर्दाश्त नहीं हो रही। बारिश के बाद सर्दी का जोर टूट जाएगा आपा, इसलिए बारिश होनी चाहिए। बस रहने दो। और तुम एक मेहरबानी करना, खाने के बाद चाय बना देना और ट्यूशन के बच्चों को भी तुम दोनों मिलकर पढ़ा देना। मैं आज आराम करूंगी। वो कहकर उठ खड़ी हुई तो रूबी पूछने लगी, थक गई हैं आपा? नहीं, बस यूं ही लेटने को दिल कर चाह रहा है। वो कहते हुए कमरे से निकल आई। हाथ धोकर वापस आई तो वो दोनों दस्तरखान समेट रही थी। उसे लिहाफ में घुसकर फिर रिसाला उठा लिया। असल में तो जो नॉवल पढ़ रही थी
اسے مکمل کرنا چاہتی تھی۔ روبی بہت جلدی چائے بنا کر لے آئی تھی۔ چائے پینے کے دوران بھی اس کی نظریں رسالے پر سے نہیں ہٹ رہی تھیں۔ وہ اتنی مگن تھی کہ دروازے پر دستک بھی سنائی نہیں دی، ورنہ بھاگ کر جاتی، کیونکہ جب سے اماں کا انتقال ہوا تھا وہ روبی اور نشا کو دروازے پر نہیں جانے دیتی تھی۔ منع بھی نہیں کیا تھا لیکن موقع نہیں دیتی تھی، اس لیے اسے مصروف دیکھ کر نشا چلی گئی اور فوراً ہی واپس آ کر اس کی طرف لفافہ بڑھا کر بولی، آپا، رفیق چاچا دکان کا کرایہ دے گئے ہیں۔ ہے لفافہ لیتے ہوئے وہ بے دہانی میں نشا کو دیکھے گئی تو وہ زور سے بولی، رفیق چاچا کرایہ دے گئے ہیں دکان کا، تو چلا کیوں رہی ہو؟ اسے لفافہ تکیے کے نیچے کھسکاتے ہوئے ٹوکا، آپ سن جو نہیں رہی؟ اسے سر جھٹک کر چائے کا خالی کپ ایک طرف رکھا، پھر لیٹنا چاہتی تھی کہ روبی چھلانگ مار کر اس کے سامنے آ بیٹھی اور لجاجت سے بولی، آپا مجھے موبائل دلا دیں۔ کہاں سے دلا دوں؟ اور تمہیں کیا ضرورت ہے موبائل کی؟ گھر میں ایک ہے تو؟ اسے روبی کی فرمائش ذرا نہیں بھائی تھی۔ اور گھروں میں ایک نہیں، ایک ہر ایک کے پاس ہوتا ہے، یہاں تک کہ کام کرنے والی ماسیاں بھی جیب میں موبائل رکھتی ہیں۔ صبح صبح دیکھیں تو سر پر گٹھڑی رکھے موبائل پر باتیں کرتی ہوئی جا رہی ہوتی ہیں۔ تو میں کیا کروں؟ اس کی بے نیازی پر روبی اس کا بازو کھینچ کر بولی، آپ بس مجھے موبائل دلا دیں۔ میں کیسے دلا دوں؟ میرے پاس خزانہ ہے کیا؟ اسے رسالہ پٹک دیا، پھر تکیے کے نیچے سے لفافہ کھینچ کر کہنے لگی، یہ جو کرایہ آیا ہے نا، اس سے راشن پانی آئے گا، بل بھی بھرنے ہوتے ہیں، اور روزانہ کا سبزی گوشت۔ مجھے نہیں پتا اماں کیسے پورا کرتی تھی، مجھے تو بجٹ بنانے میں بھی وقت لگے گا، سمجھی؟ تو آپ شرجیل بھائی سے کہیں دو ایک موبائل۔ خبردار! وہ روبی کی بات پوری ہونے سے پہلے چیخ پڑی، ایسا کبھی سوچنا بھی مت، ابھی اگر اماں ہوتی تو زبان کھینچ لیتی تمہاری، چلو اٹھو یہاں سے۔ روبی منہ ہی منہ میں بڑبڑاتی ہوئی اٹھ گئی تو اسے لیٹتے ہی اس لحاف سر تک کھینچ لیا، وہ خاصی بدمزہ ہو گئی تھی۔ روبی کی کمکلی پر کوڑتے کوڑتے وہ اچانک حالات پر کوڑنے لگی تھی۔ اگلے دن جب اسے مہینے بھر کے راشن کی فہرست بنائی تو نہ صرف ہر شے میں کمی کی، کافی چیزیں نظر انداز بھی کر گئی اور پیسوں کا حساب لگا کر اسے روبی کے لیے موبائل کی گنجائش نکال لی۔ پھر پہلے راشن کی خریداری کا سوچ کر وہ پہلے جنرل سٹور پہنچی تو ابتدائی تاریخ ہونے کے باعث وہاں پیر رکھنے کی جگہ بھی نہیں تھی۔ وہ چھوٹی ٹرالی لے کر ایک طرف کھڑی ہو گئی کہ کچھ رش کم ہو تو وہ اندر جائے۔ اس کی نظریں اسٹور کے اندر ہی بھٹک رہی تھیں کہ اچانک سلام کی آواز پر وہ اچھل پڑی، آج آپ خود ہی سودا لینے آ گئی؟ وہ بوتل کا جن اس کے سر پر کھڑا تھا۔ ظاہر ہے اب میں بار بار تو آپ کو زحمت نہیں دے سکتی، وہ سنبھل کر بولی تھی، اس میں زحمت کی کیا بات ہے، اور یہاں کھڑے کھڑے تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا، مجھے بتائیں کیا لینا ہے؟ نہیں بس میں لے لوں گی، وہ جز وز ہوئی تو دل تو چاہا کہہ دے اپنا راستہ لو، لیکن اتنی جلدی وہ اسے نہیں بگاڑ سکتی تھی۔ ضد نہ کریں۔ وہ اس کے ہاتھ سے ٹرالی کھینچ کر سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا تو اسے جلدی سے پرس میں سے راشن کی لسٹ نکال کر اسے تھما دی اور خود الٹے پیروں چلتے ہوئے اسٹور کے بیرونی احاطے سے نکلی ہی تھی کہ اچانک اس کے بازو کو زوردار جھٹکا لگا، یوں کہ چند قدم وہ گھسٹتی چلی گئی، پھر خود کو گرنے سے بچانے کے لیے اس نے ایک کھڑی بائک کا ہینڈل تھام لیا اور اپنے چکراتے سر کو تھامتے ہی اس پر انکشاف ہوا کہ اس کا پرس چھن چکا ہے۔ اگلے پل اس کے حلق سے بے اختیار چیخ نما آواز بلند ہوئی تھی، گلریز! اور وہ جہاں تھا ٹرالی چھوڑ کر بھاگا چلا آیا، وہ میرا پرس! وہ اس کانپتے ہوئے دور جاتی بائک کی طرف اشارہ کر رہی تھی۔ اوئے! گلریز نے للکار کر دو تین موٹی موٹی گالیاں دیں، لیکن واردات کرنے والے کہاں ہاتھ آنے والے تھے۔ آنند فانند بائک نظروں سے اوجھل ہو گئی، تب اسے دیکھ کر پریشان ہو گیا، جو چہرہ ہاتھوں میں چھپائے بری طرح کانپ رہی تھی، غالباً اس خیال سے کہ اب اس کے گرد جھمگٹا لگ جائے گا۔ آپ ادھر آئیں۔ گلریز نے اس کا بازو تھاما اور اسے تقریباً کھینچتے ہوئے ایک کولڈ کارنر کے اندر لے آیا۔ پانی پیو۔ فوراً ہی منرل واٹر کی بوتل کھول کر اس کے سامنے رکھ دی، جسے دیکھتے ہوئے وہ بمشکل بول پائی تھی، میں گھر جاؤں گی۔ ہاں ہاں پہلے ریلیکس تو ہو جاؤ، لو یہ لو پانی پیو۔ گلریز نے ہاتھ سے جارحانہ انداز میں بوتل اس کے ہاتھ میں تھمائی تو اندر سے خائف ہو کر اسے بوتل منہ سے لگا لی۔ آپ کا سامان تو رہ گیا، آپ یہی بیٹھو، میں لے کر آتا ہوں، وہ کہہ کر اٹھنے لگا تھا کہ اسے سختی سے روک دیا۔ نہیں مجھے کچھ نہیں لینا۔ کیوں؟ کیونکہ پیسے پرس میں تھے، ابھی میں کہاں سے پیمنٹ کروں گی؟ پیمنٹ ہو جائے گی، آپ فکر نہ کرو، وہ کہہ کر پھر اٹھنا چاہتا تھا۔ میں نے کہا نہ نہیں، مجھے ابھی کچھ نہیں لینا، وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ کی مرضی، وہ اس کے ساتھ چلنا چاہتا تھا لیکن کولڈ کارنر سے نکلتے ہی اسے روک دیا۔ دیکھیں گلریز، مجھے محلے میں تماشا نہیں بننا، آپ پلیز۔ وہ بات ادھوری چھوڑ کر تیز قدموں سے چل پڑی۔ گھر آتے ہی وہ بستر پر ڈھہ گئی اور اس فکر میں کہ اب مہینہ کیسے چلے گا، وہ رونا بھی بھول گئی اور کھانا پکانا بھی۔ روبی اور نشا کے آنے پر وہ دروازہ کھول کر پھر بستر پر آن بیٹھی تھی۔ کیا ہوا آپا، طبیعت ٹھیک ہے؟ نشا نے فوراً اس کی غیر معمولی خاموشی محسوس کر لی تھی اور وہ جو رونا بھولی ہوئی تھی ایک دم رو پڑی۔ ارے کیا ہوا آپا؟
आपा आपा क्या हुआ बताएं ना। दोनों परेशान होकर उसके दाएं बाएं आ बैठी और उसे हिला हिलाकर पूछने लगी। कुछ नहीं बस। वो हथेलियों से आंखें रगड़ने लगी। क्या बस बताएं क्या हुआ। रूबी पीछे पड़ गई और वो जानती थी जाने बिना नहीं रहेगी। तभी नाचार पर्स छीनने का वाकया बताया तो रूबी उल्टा बिगड़ गई। क्या जरूरत थी अकेले जाने की, हमारा इंतजार कर लेती, हम साथ चलते। ओहो रूबी, ऐसे तो ना करो, आपा पहले ही परेशान है। निशा ने रूबी को टोकते हुए उसके गले में बाहें डाल दी। इस परेशानी का कोई हल नहीं है, रूबी कहते हुए उठ गई। निशा ने अपनी समझ के मुताबिक कुछ देर उसे तसल्ली दिलासा दिया, फिर देखा कि खाना भी तैयार नहीं है तो रूबी को मिलाकर जल्दी जल्दी रोटी के साथ ऑमलेट बनाकर ले आई और उसे भी जबरदस्ती खिलाया। इस दौरान रूबी का मिजाज बरहम ही रहा था। हालांकि रूबी और निशा में उम्रों का फर्क नहीं था, जुड़वा थी, लेकिन आदत मिजाज जरा जरा नहीं मिलते थे। रूबी बहुत जल्द बुरा मानती और गुस्से में आ जाती थी। उसके बरक्स निशा ठंडे मिजाज की और सुलह सुलह पसंद थी। बहरहाल खाने के बाद वो फिर लेटी तो सो गई थी और उससे सोए ज्यादा देर नहीं हुई थी कि निशा ने झिंझोड़ कर उठा दिया और फूली सांस के साथ बोली, आपा आपा वो आया है। वो कौन। रूबी सुनते हुए आ गई थी। वो वो बदमाश, वो जो रास्ते में खड़ा खड़ा होता था। निशा बेहद घबराई हुई थी। उससे अलग परेशान होकर रूबी को देखा तो वो निशा से पूछने लगी, क्या कह रहा है। कह रहा है अपनी बाजी को भेजो, निशा ने बताया तो वो एकदम उठ खड़ी हुई। तुम दोनों यही रुको, वो कहकर दरवाजे पर आई और गुलरेज को देख कर कुछ कहना चाहती थी कि वो बड़े दो थैले फौरन उसकी तरफ बढ़ाकर बोला, ये आपका सामान। आप देखिए, अभी आप ये रख ले, बाद में बेशक मेरा कर्ज उतार देना। गुलरेज उसे बोलने का मौका दिए ही नहीं दिया और जबरदस्ती दोनों थैले उसे थमा कर चलता बना। वो बमुश्किल खुद को घसीटते हुए अंदर आई तो रूबी और निशा सवालिया निशान बनी खड़ी थी। उसे फौरन कुछ बोला ही नहीं गया। शॉपर रखकर वो खुद भी बैठ गई। तब रूबी आगे आकर पूछने लगी, ये क्या दे गया है वो। राशन है, पता नहीं कौन था, कह रहा था उसे मेरा पर्स छीनते हुए देखा था। फिर उसने उन लड़कों को पकड़ा, मेरा पर्स लिया और वापस स्टोर पर गया तो मेरा सामान पैक रखा था, वो ये ले आया। सोच सोच कर बोलते हुए उसे शॉपर्स की तरफ देखा, फिर उन दोनों से बोली, चेक करो, उसमें सामान की लिस्ट भी होगी, हमारा ही है या किसी और का उठा लाया है। इससे पहले कि रूबी को इजराह करती, निशा फौरन शॉपर में से चीजें निकालने लगी। चीनी, पत्ती, साबुन और ये मोबाइल। आपा मोबाइल, निशा चीखी। रूबी ने फौरन भड़कर उसके हाथ से मोबाइल झपट लिया। हाँ, मैंने राशन में कमी बेशी करके रूबी के लिए मोबाइल की गुंजाइश निकाल ली थी। उसने नजरें चुराते हुए बताया तो रूबी एकदम खुश हो गई। थैंक्स यू आपा, थैंक्स यू। तुम्हें इंशाल्लाह अगले महीने दिला दूंगी, उसने निशा से कहा तो वो शाकी अंदाज में बोली, मैंने कुछ कहा है आपा। कहा नहीं, फिर भी मैं दिला दूंगी। चलो अब तुम दोनों ये सामान उठाकर किचन में रखो। वो इन दोनों को काम से लगाकर फिर सो गई थी। आज धूप में खासी तेजी थी। जब ही उसने वॉशिंग मशीन लगा ली और अभी पहले चक्कर से कपड़े निकाल कर दूसरे डाले थे कि ताई अम्मा आ गई, मिठाई का डिब्बा लिए हुए। खैर से नीरा की बात पक्की कर दी है, उन्होंने बताया तो उसे वाकई खुशी हुई। अच्छा, वो बहुत मुबारक हो ताई अम्मा। खैर मुबारक, तुम भी तैयारी कर रखो, लड़के की माँ शादी की जल्दी मचा रही है, आजकल में तारीख रख देगी। ताई अम्मा ने कहा तो उसका दिल चाहा पूछे शर्जील भी आएगा, लेकिन शर्म आड़े आ गई। दोनों छोटी नजर नहीं आ रही। ताई अम्मा ने इधर उधर देखते हुए पूछा, वो कॉलेज आती है ताई अम्मा। अच्छा हाँ, दोपहर में आती होंगी। जी, आप आराम से बैठ जाएं ताई अम्मा, आप अब शाम में ही जाइएगा, उसे उनके पीछे तकिया लगाते हुए कहा। ना बेटा, शाम में ठंड हो जाएगी। अच्छा, रूबी और निशा के आने तक तो रुके। वो उन्हें कंबल उड़ाने लगी कि उन्होंने उसका हाथ पकड़ लिया और आवाज दबाकर पूछने लगी, सुनो, सामने एक लड़का बैठा था। पिछली बार जब मैं आई थी तब भी देखा था, क्या यही डेरा जमाए रखता है। पता नहीं ताई अम्मा, मैं तो अंदर होती हूँ, वो अंदर से खाइफ हो गई थी। सब्जी वगैरह तो लेती होगी दरवाजे से। ताई अम्मा की नजरें उसे अंदर तक छलनी कर गई। जी लेकिन ताई अम्मा, मैंने तो कभी किसी को नहीं देखा। मुझे पता है, ताई अम्मा को गालिबन उसकी रोनी शक्ल पर रहम आया था। तुम अपने काम से काम रखती हो, फिर भी बेटा एहतियात करना, कभी यूं ही बेधड़क दरवाजा मत खोलना। वो एक लफ्ज जी तक नहीं कह सकी और गनीमत था कि वॉशिंग मशीन का बजर बज उठा। वो इसी बहाने उनके पास से उठाई और कपड़ों की धुलाई के साथ साथ उससे जल्दी से खाना भी बना डाला। इस दौरान वो मुसलसल गुर्रेज को गालियों से नवाजती रही थी। बस बस नहीं चल रहा था। अभी जाकर उसकी तबीयत साफ कर दे। जैसे रूबी और निशा गुस्से में आती थी, उनसे कहीं ज्यादा गुस्सा उसके अंदर भर गया था। अगर वो उसकी मकरूज ना होती तो कभी अपने गुस्से को ना दबाती, फिर भी उसे गुलरेज से बात करने का सोच लिया था। यूं अगले दिन वो सुबह के काम जल्दी जल्दी निपटा कर करीबी मार्केट जाने के लिए घर से निकल आई। उसे दूर से ही गुलरेज को बेकरी पर खड़े देख लिया था। फिर वो उधर मुतवज्जे नहीं हुई, सर झुकाए बस स्टॉप तक आई थी कि वो बाइक पर उसके करीब आ गया।
کہاں جانا ہے؟ تمہیں کیا میں کہیں بھی جاؤں؟ تم اپنا راستہ لو اور خبردار جو آئندہ مجھے مخاطب کرنے کی کوشش کی تو۔ یہ ساری باتیں اس کے اندر رہ گئی، بمشکل ضبط سے بولی، بس یہی مارکیٹ تک۔ بیٹھے میں ادھر ہی جا رہا ہوں۔ گلریز نے اسے اپنے پیچھے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو اس کی جان ہی نکل گئی۔ نہیں میں بیٹھ جائے۔ انداز ایسا تھا جیسے ابھی اس کا ہاتھ پکڑ کر بٹھا دے گا، اور اس تصور نے ہی اسے مجبور کر دیا۔ چہرے کو چادر میں چھپا کر دل ہی دل میں قرآنی آیات کا ورد کرنے لگی، کیونکہ وہ اسے ہی بات کرنے نکلی تھی، اور اس کا خیال تھا وہ مارکیٹ تک اس کے پیچھے آئے گا تو وہیں کہیں وہ اسے بات کرے گی۔ یہ تو سوچا بھی نہیں تھا کہ یوں اس کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا۔ پھر جیسے ہی بائک رکی وہ فوراً اتر کر تیز قدموں سے چل پڑی۔ حقیقتاً وہ اسے بہت دور بھاگ جانا چاہتی تھی، لیکن اتنا ہی وہ قریب آ گیا۔ کیا لینا ہے؟ وہ بری طرح چکرا گئی۔ پتہ نہیں، میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ کیا سمجھ میں نہیں آ رہا؟ میرا سر چکرا رہا ہے۔ میں کبھی بائک پر نہیں بیٹھی، آپ پلیز جائیں، میں اب بائک پر نہیں بیٹھوں گی۔ اس کی آواز رند گئی تھی۔ ارے تو آپ مجھے پہلے بتاتی، میں بائک وہیں چھوڑ دیتا، رکشہ کر لیتے۔ چلے آئے ادھر بیٹھے، پہلے ریلیکس ہو جائیں۔ وہ زبردستی اس کے ساتھ کولڈ کارنر میں آ بیٹھا تو کتنی دیر اسے اپنے حواس قابو کرنے میں لگے۔ اس کے بعد وہ کہنا چاہتی تھی کہ اور کچھ اس کے بعد وہ کہنا کچھ چاہتی تھی، کہہ کچھ اور گئی۔ آپ پڑھے لکھے لگتے ہیں۔ اچھا، وہ ذرا سا ہنسا تھا۔ یہ آپ کیسے کہہ رہی ہیں؟ آپ کی بات چیت سے وہ اب اسے دیکھنے لگی تھی، جو نہ جانے کیوں خود کو چھپانا چاہ رہا تھا۔ کیا کوالیفیکیشن ہے آپ کی؟ اس کے پوچھنے پر وہ گہری سانس کے ساتھ بولا تھا، ماسٹر کر رہا تھا مطلب؟ چھوڑ دیا۔ کیوں؟ بس حالات کچھ ایسے ہو گئے تھے، سوچا جاب کے ساتھ پڑھ بھی لوں گا، لیکن اپنی قسمت میں شاید جاب تھی ہی نہیں۔ پورا 1 سال خوار ہوا، اس کے بعد ہر شے سے دل اچاٹ ہو گیا۔ مزید پڑھ لیتا تبھی دھکے ہی کھاتا، اس لیے دوبارہ یونیورسٹی کی شکل نہیں دیکھی، نہ کبھی دیکھوں گا۔ اس کے چہرے پر ملال کے ساتھ عجیب سی حقارت بھی تھی۔ تو ابھی آپ کیا کرتے ہیں؟ اس نے خود کو حد درجہ انجان ظاہر کیا تو گلریز سگریٹ سلگاتے سلگاتے رہ گیا، چہرہ اوپر نہیں کیا، بس نظریں اٹھا کر اسے دیکھنے لگا تھا۔ مشکل سوال ہے کیا؟ اس نے جی کڑا کر کے پوچھا تھا۔ سوال تو مشکل نہیں ہے، لیکن مجھے حیرت میں ڈال گیا ہے۔ وہ سگریٹ سلگا کر گویا ہوا تھا، یعنی جسے یہاں سے وہاں تک سب جانتے ہیں، اس سے آپ پوچھ رہی ہیں کیا کرتے ہو؟ تو ایسا ہے مس زینب، اس کے حلق میں کچھ اٹکا تھا۔ ہاں تو مس زینب، کیا واقعی آپ میرے بارے میں نہیں جانتی؟ اسے جیسے ہی نفی میں سر ہلایا، گلریز نے اونچی آواز میں جانے کسے پکارا کہ کاؤنٹر پر بیٹھا شخص بھاگا چلایا۔ حکم صاحب، یہ کیا حالی بوتل پکڑا دی ہے؟ دیکھتا نہیں اب ان کے ساتھ مہمان ہے؟ خاطر مدارت کر۔ اس آدمی پر دھاڑنے کے ساتھ گلریز نے اپنی جیب سے پسٹل نکال کر میز پر رکھ دیا، جسے دیکھتے ہوئے وہ پیلی پڑ گئی تھی۔ چند لمحوں میں ہی پوری ٹیبل بھر گئی، لیکن اس کی نظریں پسٹل پر ہی ساکی تھیں۔ لیجئے۔ گلریز نے اس کی کیفیت بھانپتے ہوئے پسٹل اٹھایا اور غیر ارادی طور پر اسے کھانے کے لوازمات کی طرف اشارہ کیا تو وہ مزید سہم کر اسے دیکھنے لگی۔ سوری۔ اسے فوراً پسٹل جیب میں رکھا، پھر اسے دیکھ کر مسکرایا تو وہ ایک دم کھڑی ہو گئی۔ میں چلتی ہوں۔ ارے ایسے کیسے؟ یہ سب آپ کے لیے۔ شکریہ، میں بھی ناشتہ کر کے نکلی ہوں اور مجھے دیر بھی ہو رہی ہے، پلیز آپ مجھے مت روکیں۔ اس کا لہجہ ملتجی اور آنکھیں یکلخت آنسوں سے لبریز ہو گئی تھیں۔ آپ مجھ سے بھاگ رہی ہیں؟ نہیں، آپ کی شہرت سے۔ وہ کہہ کر رکی نہیں، تیزی سے باہر نکلی تو پھر پلٹ کر نہیں دیکھا تھا۔ اسے گلریز نہیں، اپنے آپ پر غصہ آ رہا تھا کہ وہ کیوں ادھر ادھر کی باتیں لے بیٹھی۔ جس مقصد سے گئی تھی وہی اسے باور کرا کے آ جاتی۔ شام تک وہ یوں ہی کھولتی رہی۔ نشا اور روبی کو بھی بے بات کے ڈانٹ دیا۔ رات میں شرجیل کا فون آیا، تب اس کا دھیان بٹا تھا۔ شرجی، تم نیرا کی شادی میں آؤ گے نا؟ اس کے چھوٹے ہی پوچھا تھا۔ ہاں، کوشش کروں گا۔ شرجیل کے جواب پر وہ چٹک گئی۔ کوشش نہیں، تمہیں ضرور آنا ہے۔ جاب چھوڑ کے آ جاؤں کیا؟ یہ میں نے کب کہا؟ ظاہر ہے چھٹی نہیں ملے گی تو جاب ہی چھوڑنی پڑے گی۔ شرجیل کی وضاحت پر وہ ایک دم ڈھیلی پڑ گئی۔ تم نہیں آؤ گے؟ کوشش کر رہا ہوں یار، تم دعا کرو چھٹی مل جائے۔ ٹھیک ہے، میں ابھی مسئلے پر بیٹھ جاتی ہوں، اسے کہہ کر فون بند کر دیا۔ پھر نشا اور روبی کو دیکھا، دونوں ساتھ لیٹی موبائل پر غالباً کوئی فلم دیکھ رہی تھی۔ وہ ٹوکتے رہ گئی کہ بیچاریوں کے پاس اور تو کوئی تفریح نہیں تھی۔ اچھا میں سو رہی ہوں، اسے تکیہ سیدھا کرتے ہوئے کہا۔ لائٹ بند کر دوں آپا؟ نہیں، جب سونے لگو تب بند کر دینا۔ اسے کمبل سر تک کھینچ لیا اور شرجیل کو سوچتے ہوئے اچانک اس کی سماعتوں پر دستک ہوئی تھی۔ آپ مجھ سے بھاگ رہی ہیں؟ اس کے لہجے میں کچھ تھا جو اس وقت وہ محسوس نہیں کر پائی تھی، لیکن اب بری طرح محسوس ہو رہا تھا کہ وہ ایک لمحہ اس سے مس ہو گیا تھا اور وہ اس لمحے کی کھوج میں نکل گئی تھی۔ صبح ناشتے کے دوران وہ ہاں جھنجھلا رہی تھی۔ روبی نے ٹوکا تو وہ جلے انداز میں بولی تھی، شرجیل نہیں آ رہا نیرا کی شادی پر؟
ये आपसे किससे कहा? रूबी को उसका झुंझलाना समझ में आ गया। खुद ही कह रहा था कि शायद ही छुट्टी मिले। ऐसे ही आपको तंग कर रहे होंगे शर्जील भाई, वरना ये हो सकता है भला बहन की शादी में ना आए। रूबी ठीक कह रही है आपा, शर्जील भाई जरूर आएंगे। निशा ने रूबी की तायद की तो वो खामोश हो रही। फिर इन दोनों के जाने के बाद नाश्ते के बर्तन धोकर रखे थे कि दरवाजे पर दस्तक होने लगी। शायद तब ताई अम्मा हो। उसे भागकर दरवाजा खोला और सामने गुलरेज को देख कर चाहा कि फौरन दरवाजा बंद कर दे, लेकिन वो एक पट थाम कर बोला, माँ कसम मैं सारी रात नहीं सोया। वो उसके अंदाज पर नागवारी से बोली थी, तुम प्लीज चले जाओ। ऐसे कैसे चला जाऊं? तुम पहले मेरी बात सुनो। तुम्हारी आंखों में आंसू मुझसे बर्दाश्त नहीं हुए हुए हैं। मैं सारी रात बस करो गुलरेज, खुदा के लिए यहाँ मत आया करो। उसे आजिजी से टोका तो वो सादगी से पूछने लगा, यहाँ ना आऊं तो कहाँ जाऊं? उफ, तुम समझ क्यों नहीं रहे? क्यों मुझे मोहल्ले में बदनाम करने पर तुले हो? मैं यहाँ तुमसे बात नहीं कर सकती, जाओ प्लीज। वो फिर रो देने को हो गई थी। रोना नहीं ज़ैनब, वो फौरन हाथ उठाकर कहने लगा, मुझसे तुम्हारे आंसू बर्दाश्त नहीं होंगे। बस इतना बता दो, यहाँ बात नहीं कर सकती तो कहाँ? उफ, वो बुरी तरह फंस गई। बताओ ज़ैनब, कहाँ मिलोगी? वो बेकरारी से पूछ रहा था। नहीं, मैं तुम्हें फ़ोन कर लूंगी, अभी तुम जाओ। वो गली में आते जाते लोगों को देखकर परेशान हो रही थी। मैं इंतजार करूंगा, लेकिन मेरा नंबर? हाँ बताओ। उसे जल्दी जल्दी उसके 7 नंबर दोहराकर दरवाजा बंद कर दिया और अंदर आते ही पहले उसका नंबर सेव किया ताकि तरीके से उसे समझा सके। ये सूरत हाल उसके लिए इंतहाई परेशान कौन थी। रूबी और निशा को बचाते बचाते वो खुद फंस जाएगी, ऐसा उसे सोचा भी नहीं था। बहरहाल उससे पहले कि वो फिर दरवाजे पर आन मौजूद हो, वो उससे बात कर लेना चाहती थी। 2 दिन तो परेशानी में ही गुजर गए। तीसरे दिन रूबी और निशा के आने से पहले उसे उसका नंबर मिलाया तो पहली घंटी पर ही फोन उठा लिया गया। कौन? गुलरेज के लहजे में बला की बेकरारी थी, जिसे महसूस करके भी उसे खुद को कमजोर नहीं पड़ने दिया। जैनब। उसे अभी इसी कदर कहा था कि वो बोल पड़ा, बड़ा इंतजार कराया जैनब, लगता है जैसे मैं सदियों से तुम्हारी कॉल का मुंतजिर था। वो खामोश रही तो पूछने लगा, क्या बात है, तुम परेशान हो? हाँ, तुम्हारी वजह से परेशान हूँ। उसे कहा तो वो जैसे लेटे से उठ बैठा था। मेरी वजह से? हाँ, तुम्हारी वजह से। बल्कि सब जानते हैं कि इस घर में मैं और मेरी 2 छोटी बहनें रहती हैं। कोई मर्द नहीं है, फिर तुम्हारा इस तरह मेरे दरवाजे पर आना हमें लोगों की नज़रों में मशकूक बना रहा है। वो एक सांस में कह गई। किसी ने कुछ कहा है? वो यूं बोला जैसे भी कहने वाले का मुंह तोड़ देगा। कोई कुछ कहेगा तभी तुम समझोगे। किसी में इतनी जरूरत नहीं है कि। गुलरेज, वो टोकर कहने लगी, अपने हिसाब से मत सोचो। जानती हूँ मोहल्ले वाले तुम्हारे डर से मुंह नहीं खोलेंगे, लेकिन हमें क्या समझा जाएगा ये बताने की जरूरत नहीं है। फिर तुम माशाल्लाह पढ़े लिखे हो। तुम्हें यूं गलियों में आवारा गर्दी करना जेब नहीं देता। सुन रहे हो? क्या मैं गलत कह रही हूँ? नहीं, लेकिन ठीक भी नहीं है। वो जैसे समझ कर बोला था। क्या ठीक नहीं है? यही जो तुम चाह रही हो। मैं खुद को तुम्हारे पास आने से नहीं रोक सकता, क्योंकि जब से तुमने मुझसे बात की है उसके बाद मैंने किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा, ना देखूंगा, ये मेरा वादा है। गुलरेज, वो अंदर तक सहम गई। ये तुम क्या कह रहे हो? अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई। उसके ठोस लहजे पर वो मजीद परेशान होकर बोली थी, और मेरी जिंदगी की सच्चाई ये है कि मैं अपने तायाजाद से मंसूब हूँ। नहीं, मैं ऐसा कुछ सुनना नहीं चाहता। आइंदा ऐसा मत कहना, समझी? वो यकदम भड़क उठा था। सच्चाई झुटलाई नहीं जा सकती गुलरेज, वो हाई होने के बावजूद कह गई। मिटाई तो जा सकती है। उसे कहकर फोन बंद कर दिया तो वो कितनी देर सन्नाटे में बैठी रह गई। उसके बाद भी समझ में नहीं आया क्या करे। तो कभी किचन में, कभी कमरे में खुद को मसरूफ करने की कोशिश करते करते वो ढह गई थी। पता नहीं क्या वक्त हुआ था। दरवाजे पर दस्तक सुनकर वो यही समझी रूबी और निशा होंगी। वो मुश्किल खुद को घसीटते हुए जाकर दरवाजा खोला तो वो भी गुलरेज को भी देख ही नहीं पाई थी कि ऐन सामने राहील भाई की गाड़ी आन रुकी। वो गायब दिमागी से राहील भाई और समीना भाभी को उतरते देखे गई। कौन है? गुलरेज की आवाज पर अ, उसके झटका लगा था। खुदा के लिए जाओ। उसे होंठ नहीं हिलाए थे, दांतों पर दांत जमा कर बोली थी, और शायद उसे कुछ एहसास हुआ था कि फिर आऊंगा कहते हुए चला गया। तब दरवाजे के सहारे उसे खुद को एक तरफ रख करके राहील भाई और समीना भाभी को अंदर आने दिया, जबकि बहुत कोशिश से भी मुस्कुराने में नाकाम रही थी। कौन था? बरामदे में तख्त पर तकल्लुफ से बैठते ही समीना भाभी ने पूछा तो वो थूक निकल कर बोली थी, वो कमेटी का पूछने आया था। छोटी दोनों कहाँ है? राहील भाई को गालिबन कमेटी से कोई दिलचस्पी नहीं थी। कॉलेज बस आती होंगी, आप आराम से बैठे। राहील भाई, वो यूं उजलत में बोली जैसे उनके तवाज़ुन के लिए कुछ लाने को वहां से भागना चाहती हो। बैठने का वक्त नहीं है भाई, बहुत काम है। हम ये नीरा की शादी का कार्ड देने आए हैं और बहुत सी जगहों पर जाना है। राहील भाई ने बोलने के साथ उसके नाम का कार्ड निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। फिर भी राहील भाई चाय ठंडा उसे कहते हुए समीना भाभी को देखा तो वो उठ खड़ी हुई।
चले राहिल। हाँ राहिल भाई हुक्म के गुलाम फौरन उठकर चल पड़े। तो अब्बास उन्हें जाते हुए देखती रह गई। फिर वहीं बैठकर अभी लिफाफे से कार्ड निकाला था कि रूबी और निशा आ गई। राहिल भाई आए थे आपा। और रूबी ने गालिबन राहिल की गाड़ी जाते हुए देख ली थी। हाँ ये नीरा की शादी का कार्ड दे गए हैं। अच्छा कब है शादी? रूबी उसके हाथ से कार्ड झपट कर देखने लगी। निशा ने भी उसके साथ सर जोड़ लिया। फिर दोनों उसके दाएं बाएं बैठ गई। आपा इतने कम दिन हैं और हमारी तैयारी हो जाएगी। उसका जहन उलझा हुआ था। जब ही सरसरी कहकर उठने लगी थी कि दोनों ने उसके के बाजू पकड़ लिए। कैसे हो जाएगी आपा? 3 फंक्शन है और हमें तीनों के लिए नए कपड़े चाहिए। हम पुराने नहीं पहनेंगे 10 बार के देखे हुए। रूबी ने मुंह फुला लिया तो उससे पहले निशा को देखा। फिर दोनों को इत्मीनान दिलाकर उठी थी। शाम में उसे वो बक्स खोल लिया जिसमें अम्मा उसके जहेज में देने के लिए जोड़े जमा कर रही थी। फिर रूबी और निशा को बुलाकर उनकी पसंद से दोनों के लिए 3-3 जोड़े निकाल कर उसी बक्स से मशीन संभाल ली थी। इस काम में काफी हद तक उसका ध्यान बट गया था। फिर ये भी अच्छा हुआ कि गुलरेज दोबारा नहीं आया, वरना वो नए सिरे से परेशान हो जाती। बहरहाल 4 दिन में उसे रूबी और निशा के कपड़े तैयार कर लिए थे। उसके बाद मैचिंग ज्वेलरी और सैंडल्स के लिए वो दोनों के साथ मार्केट आई थी। और वो दोनों जिस शौक से छोटी मोटी चीजें लेकर खुश हो रही थी, उसे गोया उसकी सारी थकन दूर हो गई थी। शॉपिंग के बाद निशा ने कोल्ड ड्रिंक पीने की ख्वाहिश जाहिर की तो वो टाल नहीं सकी और दोनों के साथ कोल्ड कॉर्नर में आ बैठी। अभी तीनों क्या ले तय कर रही थी कि उनकी मेज पर मुख्तलिफ लवाजमात रखे जाने लगे। अरे हमने ये सब कब ऑर्डर किया? रूबी ने हैरत से कहा जबकि वो परेशान हो गई थी। आप गुल्लू बादशाह की मेहमान है मैडम, लड़के ने कहा। तो उससे पहले कि रूबी गुल्लू बादशाह का पूछती वो उठ खड़ी हुई। हम किसी के मेहमान नहीं हैं रूबी। निशा चलो पता नहीं कैसा कैसा समझ रहा है ये। आपा पूछते तो दें, क्या जरूरत है, चलो उसे आके दिखाई। तो रूबी बुड़बुड़ाती भी उठी थी और इतने अच्छे लवाजमात से महरूमी पर घर आकर भी झुंझला रही थी। उसे कजन टोकने से गुरेज करते हुए उसकी तवज्जो खरीदी हुई चीजों की तरफ कराई। रात का जाने कौन सा पहर था। वो गहरी नींद में थी कि अचानक रूबी ने उसका बाजू इतनी जोर से दबाया कि उसके नाखूनों की चुभन से वो करा उठी। और उससे पहले कि कुछ बोलती, रूबी उसके होंठों पर पर हाथ जमाकर सरगोशी में बोली, आपा कोई है? उसे समझने में चंद सेकंड लगे। फिर उसकी आंखें पूरी खुल गई थी। शायद चोर दीवार से कूदने की आवाज आई है, धीमी आवाज में कहते हुए रूबी ने उसके होंठों से हाथ हटा दिया। तो वो एकदम उठ खड़ी हुई और पहले कमरे का दरवाजा चेक किया जो वो अंदर से लॉक करके ही सोती थी। फिर निशा को देखा जो सहम कर रो रही थी। क्या करूं आपा, शोर मचाऊं? रूबी ने पूछा तो उससे फौरन उसके मुंह पर हाथ रख दिया। खबरदार, चलो तुम निशा को लेकर स्टोर में जाओ, मैं देखती हूँ। क्या देखेंगी आप? रूबी ने उसका हाथ झटक कर पूछा। तो जवाब देने के बजाय उसने निशा का हाथ खींच कर उठाया और जबरदस्ती दोनों को धकेल कर स्टोर में बंद कर दिया। उसकी अपनी हालत गैर हो रही थी, फिर भी उसे दरवाजे से कान लगा दिए। दूसरे कमरे से सरगोशी में बात करने की आवाज़ सुनकर उसकी टांगें कांपने लगी। समझ में नहीं आया क्या करे। इधर उधर देखते हुए नजर मोबाइल पर पड़ी तो एकदम वो मुतहरिक हो गई। मोबाइल उठाकर नंबर मिलाया। जैनब फौरन एक कॉल रिसीव हुई थी। हाँ गुलरेज, प्लीज़ हेल्प मी। हमारे घर में कोई कूद के आया है। उससे बगैर तमहीद के उसे मदद के लिए पुकार लिया था। अरे घबराओ मत, मैं आ रहा हूँ। और वो बोतल का जिन फौरन ही आ गया था। वो दरवाजे से लगी उसकी तरफ की कार्रवाई पर कांपती रही। जब इधर उधर खामोशी छा गई तब उसे चौंक कर पहले रूबी और निशा को स्टोर से निकाला। फिर बत्ती जलाई तो रूबी पूछने लगी, क्या हुआ आपा, चले गए क्या? हाँ शायद, आवाज़ तो नहीं आ रही, उसे कहा। तभी कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई थी। आपा। निशा भागकर उसे लिपट गई। वो बहुत डरी हुई थी। कोई नहीं है, तुम बैठो आराम से, रूबी संभालो इसे। उसने निशा को खुद से अलग करके दरवाज़ा खोल दिया, भगा दिया। गुलरेज पहले बोला था। फिर बारी बारी तीनों को देखते ही एहसास हुआ कि शायद उसे भी नहीं रुकना चाहिए था। जब भी फौरन पलट कर जाने लगा था कि रूबी ने पुकार लिया, सुने जी। वो वापस पलट कर सवालिया नजरों से देखने लगा। कौन लोग थे, क्या आप भी उनके साथ? रूबी की बात पर उसने घबरा कर गुलरेज को देखा था। नहीं बीबी, मैं तो यहीं रहता हूँ, मेरा मतलब है इसी मोहल्ले में। इत्तेफाक से मैंने 2 आदमियों को आपकी दीवार कूदते हुए देख लिया तो चला आया। अब आप बेफिक्र हो जाएं, आइंदा कोई ऐसी जुर्रत नहीं करेगा। गुलरेज के तरीके से बात बनाने या संभालने पर उसकी रुकी हुई सांस बहाल हुई थी। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया की कोई बात नहीं, आप मेरा नंबर लिख लें। खुदा ना खास्ता फिर कभी कोई परेशानी की बात हो तो फौरन मुझे कॉल कर लेना। आज तो इत्तेफाकन मैंने देख लिया, लेकिन ये हमेशा इत्तेफाक नहीं हो सकता। गुलरेज ने बात के इख्तिताम पर उसे देखा तो वो नजरें चुरा गई। जी नंबर बताएं। रूबी ने पेन संभाला, फिर नंबर लिखकर पूछने लगी, और आपका नाम?
गुलरेज वो उसे देख कर शरारत से मुस्कुराया था। वो अंदर ही अंदर रूबी को कोसने लगी, फिर उसके जाते ही रूबी पर चढ़ दौड़ी। दिमाग खराब है तुम्हारा? क्या जरूरत थी उसे इतनी बातें करने की? मामा लगता है तुम्हारा। क्या हो गया है आपा? मैंने कौन सी बातें की हैं? सिर्फ शुक्रिया अदा किया है, जो कि जरूर करना चाहिए था। क्यों निशा? रूबी ने कहकर निशा से ताई चाही तो वो मिनमिनाती हुई आवाज में कहने लगी, ये वही तो था जो पहले हमारे रास्ते में खड़ा होता था, बदमाश। होगा, लेकिन अभी तो उसे हमारी मदद की है। सोचो अगर ये ना आता तो हमारा क्या होता। सुबह इस घर से 3 बहनों के जनाजे एक साथ निकल रहे होते। रूबी ने खौफनाक हकीकत बताकर निशा को रुला दिया, फिर खुद ही उसके लिए पानी लेने चली गई, जबकि वो दांत पीस कर रह गई थी। 2 दिन बाद नीरा की शादी के फंक्शन शुरू होने वाले थे। ताई माँ तो राहिल के हाथ कार्ड भिजवा कर बैठ गई थी। उसके बाद पूछा तक नहीं। कम से कम उन्हें ये तो सोचना चाहिए था कि 3 लड़कियां रात के वक्त कैसे आए जाएंगी। यही कह देती कि 3-4 दिन वो उन्हीं के वहां रह जाए। खुद उसे यही सोचा था, लेकिन जब ताई अम्मा ने फोन तक नहीं किया तो वो खुद से कैसी रूबी और निशा को लेकर चली जाती। इस वक्त वो इसी फिक्र में थी कि शर्जील ने आकर उसे हैरान कर दिया, क्योंकि कल तक तो वो यही कह रहा था कि वो नहीं आ सकेगा। क्या जरूरत थी झूठ बोलने की कि नहीं आ सकूंगा, नहीं आ सकूंगा। हैरत से निकलकर वो बजाय खुश होने के रूठ गई। सरप्राइज यार, मैंने सोचा तो मुझे अचानक देखकर खुश हो जाओगी। हाँ हाँ, बहुत खुशी हुई। उसे चिढ़ाया तो वो हंसने लगा, फिर उसे पास बिठाकर पूछा, कैसी हो? जी रही हूँ, बहुत मुश्किल जिंदगी। वो हनूज रूठी हुई थी। तुम सोच ही नहीं सकते तो समझोगे क्या? समझता हूँ यार, समझता हूँ, बस कुछ दिनों की बात है। शर्जील ने उसका हाथ थाम कर अपनायत का एहसास देना चाहा, लेकिन वो मजीद चटक गई। कुछ दिनों की बात? सालों को तुम दिनों में कैसे समेट लेते हो, जबकि मेरे लिए दिन साल है। ओहो, तुम तो बहुत खफा लगती हो। ऐसा करो, जाओ ठंडा पानी लेकर आओ, खुद भी पियो और मुझे भी पिलाओ। उसके बाद बात करेंगे। वो कहकर जिस अंदाज से बैठा था इसी तरह खुद को पीछे गिरा कर लेट गया तो नाचार उठकर किचन में आ गई। फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकाली और वहीं बैठकर घूंट घूंट पानी पीते हुए जाने क्या कुछ सोचे गई। याद ही नहीं रहा कि शर्जील ने पानी लाने को कहा था। कितनी देर हो गई, तब वो खुद ही उठकर आ गया और उसे गुमसुम देख कर अचंभे से पुकारा, जैनी। हाँ। वो चौंक कर उसे देखने लगी तो वो तासुब से सर हिलाते हुए कहने लगा, हद है यार, मैं इतनी दूर से तुम्हारे लिए आया हूँ और तुम हो के बात ही नहीं करना चाहती। मेरे लिए नहीं आए, बहन की शादी में आए हो। उसे गिलास में पानी डालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। अब तुम लड़ने वाली बातें करोगी तो मैं चला जाऊंगा, शर्जील ने कहकर एक ही सांस में गिलास खाली करके उसे थमा दिया। और नहीं, बस। वो किचन से निकलकर फिर बरामदे में जा बैठा। तब खुद को सरजनिश करते हुए वो उसके पीछे चली आई और बात करने की गर्ज से पूछने लगी, खाने में क्या खाओगे? कुछ खास नहीं, जो पका होगा वही खा लूंगा। उसने कहा तो वो जरा से कंधे उचकाकर बैठ गई। तब बातों में वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। रूबी और निशा आ गई। दोनों ने शर्जील को देखकर खुशी से नारा लगाया और उसके दाएं बाएं बैठ गई। देखा आपा, मैंने कहा था ना शर्जील भाई जरूर आएंगे, रूबी ने उसे देख कर कहा। अच्छा, ज्यादा इतराओ नहीं, जल्दी से दोनों चेंज करो, मैं खाना गर्म करके लगाती हूँ। उसे कहकर किचन का रुख किया, फिर खाना गर्म करके दस्तरखान बिछाने की गर्ज से अंदर आई तो इन दोनों को इसी तरह बैठे देख कर टोकना चाहती थी कि शर्जील से मुखातिब करके बोला था, जैनी, तुमने मुझे नहीं बताया क्या? वो सवालिया नजरों से देखने लगी। यही कि यहाँ चोर आ गए थे, शर्जील ने कहा तो उससे पहले रूबी और निशा को गुस्सीली नजरों से देखा, जिससे वो दोनों फौरन उठकर अंदर चली गईं। फिर शर्जील से कहने लगी, मैं आते ही तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती थी, बाद में बता देती। खैर तुम उठो, हाथ मुंह धो, मैं खाना लगा रही हूँ। रूबी, निशा आ जाओ, शर्जील पुकारते हुए उठा था। फिर खाने के दौरान निशा और रूबी की बातों से पता चला कि नीरा की शादी के लिए उन दोनों की तो खूब अच्छी तैयारी हो गई है, जबकि जैनब ने अपने लिए कुछ नया नहीं बनाया। शर्जील ने टोका तो नहीं, लेकिन खाने के बाद जबरदस्ती उसे लेकर निकल आया था। मैंने कभी इन दोनों को अकेला घर पर नहीं छोड़ा, वो उसी फिक्र में थी। वो दो अकेली नहीं है, फिर माशाल्लाह समझदार है, और हम कौन सा बहुत देर लगा देंगे। तुम अगर कुछ देर को सारी फिक्रें छोड़कर सिर्फ अपनी बातें करो तो मैं अच्छा फील करूंगा। शर्जील ने टोकते हुए कहा तो वो सर झुकाकर बोली थी, अपनी बात करूं तो यही कहूंगी कि अगर नीरा के साथ हमारी शादी भी हो जाती तो अच्छा था। शर्जील स्टेयरिंग पर हाथों की ग्रिप मजबूत करके उसे देखने लगा, बोला कुछ नहीं तो वो एक नजर उस पर डालकर कहने लगी, मैं ठीक कह रही हूँ शर्जी, जब से वो चोरों वाला वाकया हुआ है मैं बहुत खौफजदा हो गई हूँ। तुम ताई माँ से बात करो ना। वो तो मैं कर लूँ, लेकिन इससे तुम्हें क्या फायदा होगा? मेरा मतलब है शादी करके मैं तुम्हें अपने साथ तो नहीं ले जा सकता। वो उसकी गैर मामूली संजीदगी पर ही संजीदा हुआ था। मैंने कब तुम्हारे साथ चलने को कहा है? फिर ये कि मैं समझती हूँ शादीशुदा औरत का एक रोब होता है, मुझे वो रोब चाहिए ताकि मैं हर किस्म के हालात का सामना कर सकूं। उसने कहा तो वो खामोश हो रहा, गालिबन सोच में पड़ गया था।
یہ ناممکن تو نہیں ہے شرجیل، میرا مطلب ہے ہماری شادی، وہ کچھ انتظار کے بعد بولی تھی۔ ناممکن تو نہیں ہے، لیکن پتہ نہیں امی مانیں گی کہ نہیں۔ وہ سوچتے ہوئے انداز میں ہی بولا تھا، پھر ایک دم اسے دیکھ کر کہنے لگا، خیر تم فکر مت کرو، میں امی سے بات کرتا ہوں، بلکہ پوری کوشش کروں گا کہ وہ مان بھی جائے، اللہ کرے۔ اب بتاؤ، نیرا کی شادی میں پہننے کی شاپنگ کرنی ہے یا اپنی؟ وہ اب شوق ہوا تھا۔ اسے شرجیل سے کچھ بھی کہا ہو، لیکن سچ یہ تھا کہ اسے گلریز سے بچنے کی خاطر خود سے شادی کی بات کی تھی، اور پتہ نہیں شرجیل نے کس طرح بات کی، اپنی سی کتنی کوشش کی کہ تیمہ مانی ہی نہیں۔ پھر بعد میں اسے ہنس ہنس کر کہہ رہی تھی، شرجی کو دیکھو، کہہ رہا تھا نیرا کے ساتھ ساتھ میری بھی شادی کر دے، کیا کرتا شادی کر کے 5ویں دن تو واپس چلا گیا۔ کم سے کم مہینے بھر کی چھٹی پر آیا ہوتا تب تو ہو بھی سکتی تھی، 2 دن کی دلہن چھوڑ کر جاتا تو پھر وہاں نہیں ٹک سکتا تھا، تم الگ رو رو کر ہلکان ہوتی ہے نا۔ وہ کیا کہتی، سر جھکائے سنتی رہی تھی۔ پھر کتنے بہت سارے دن گزر گئے۔ روبی اور نشا امتحان قریب ہونے کی وجہ سے اب کالج لائبریری میں دوستوں کے ساتھ کمبائن اسٹڈی کر رہی تھی، جس کی وجہ سے انہیں آنے میں بہت دیر ہو جاتی، اس لیے تو کام کاج میں آدھا دن گزرنے کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا، اور وہ دونوں آ جاتی۔ اب دن بھی لمبے ہو گئے تھے، وہ اکیلی پریشان ہی ہوتی تھی۔ اس وقت دوپہر کے 3 بج رہے تھے۔ آج کیونکہ اسے واشنگ مشین لگائی تھی، اس لیے کچھ تھکن ہو گئی تھی، دل چاہ رہا تھا سو جائے، لیکن جب تک روبی اور نشا نہ آ جاتی وہ چین سے سو بھی نہیں سکتی تھی۔ انہی کے انتظار میں چکراتی پھر رہی تھی کہ دستک کی آواز پر بھاگی، دروازہ کھلا تو سامنے گلریز تھا۔ کیا بات ہے؟ اس کی پیشانی آپ ہی آپ شکن آلود ہو گئی تھی۔ تمہیں دیکھنے آیا ہوں، کیسی ہو؟ اب تو نظر ہی نہیں آتی، کہاں رہتی ہو؟ وہ سوال پر سوال کیے جاتا اگر جو وہ بول نہ پڑتی۔ کہاں جاؤں گی، گھر میں ہی ہوتی ہوں۔ کیوں خود کو اتنا پابند کر لیا ہے تم نے؟ گلریز جاؤ پلیز۔ اسے تنگ ہو کر دروازہ بند کرنا چاہا کہ وہ پٹ تھام کر پوچھنے لگا، چھوٹی دونوں کہاں ہیں؟ کالج آئی نہیں ابھی تک، بہت دیر ہو گئی، 4 بجنے والے ہیں، اس سے کہا تو وہ زچ انداز میں بولی تھی۔ اب ایسے ہی آتی ہیں، امتحان سر پر ہے، وہی کالج لائبریری میں اسٹڈی کرتی ہیں۔ اچھا، اس کی ذرا سی ہنسی میں استہزا تھا۔ تمہیں یقین ہے کہ وہ کالج لائبریری میں اسٹڈی کرتی ہیں؟ اس میں یقین نہ کرنے کی کیا بات ہے؟ اسے ناگواری سے ٹوکا تو وہ سانس کھینچ کر کہنے لگا، اس لیے کہہ رہا ہوں خود کو اتنا پابند مت کرو، باہر کی خبر بھی رکھا کرو۔ تمہاری بہنیں کالج لائبریری میں نہیں بیٹھتی، اکثر وہ دونوں مجھے پارکوں میں نظر آتی ہیں، ساتھ لڑکے بھی تھے۔ لڑ اسے اپنے پیروں تلے سے زمین کھسکتی محسوس ہوئی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہاں، میں نے خود کئی بار ان دونوں کو لڑکوں کے ساتھ دیکھا ہے، ابھی بھی دیکھ کر آ رہا ہوں۔ تم بتاؤ کون ہے وہ لڑکے؟ اس سے یوں پوچھا جیسے وہ جانتی ہو، اور وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر روتے ہوئے اندر بھاگ آئی۔ زینب۔ وہ اس کے پیچھے آ گیا تھا۔ بے وقوف لڑکی، رونے سے مسئلے حل نہیں ہوتے، مجھے بتاؤ میں کیا کروں؟ ٹھکانے لگا دوں ان لڑکوں کو؟ نہیں، وہ ایک دم ہاتھ اٹھا کر اس پر بگڑ گئی۔ تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ کیوں اتنی خوفناک باتیں کرتے ہو؟ تو تم بتاؤ کیا کرنا ہے؟ کچھ نہیں کرنا تمہیں، میں خود روبی اور نشا سے بات کروں گی، تم جاؤ یہاں سے۔ وہ کہہ کر خود ہی وہاں سے جانے لگی کہ گلریز نے اس کی کلائی تھام لی۔ سنو، تمہارے بات کرنے سے معاملہ بگڑ بھی سکتا ہے۔ کیوں بگڑ سکتا ہے؟ وہ تنک کر بولی تھی۔ اگر وہ دونوں بد لحاظی پر اتر آئی تو کیا کرو گی؟ اسے کہا تو وہ یکدم ڈھیلی پڑ گئی۔ پھر کیا کروں؟ تم ابھی ان پر کچھ ظاہر مت کرنا، میں پہلے ان لڑکوں سے طریقے سے بات کرتا ہوں، سمجھ گئے تو ٹھیک، ورنہ پھر دوسرے طریقے سے سمجھاؤں گا انہیں۔ گلریز سے کہہ کر یوں ہاتھ اٹھایا جیسے اسے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ہونٹ بھینچ کر دوسری طرف دیکھنے لگی۔ پریشان مت ہو، اب یہ میرا مسئلہ بلکہ میری ذمہ داری ہے۔ روبی اور نشا جیسے تمہاری بہنیں ہیں ویسے میری، میں ان پر کبھی کوئی آنچ نہیں آنے دوں گا، سمجھی؟ اٹھو، دروازہ بند کر لو۔ وہ ٹھوس لہجے میں اپنا مان دے کر چلا گیا تو اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے، ساتھ ہی روبی اور نشا کے پراسرار انداز یاد آتے گئے۔ دونوں کتنے آرام سے پڑھائی کے بہانے اس کی آنکھوں میں دھول جھونک رہی تھی، کتاب سامنے کھولے یوں دونوں سر جوڑے بیٹھی ہوتی جیسے ان سے زیادہ پڑھاکو کوئی نہیں۔ آپا کوئی آیا ہے؟ روبی کی آواز پر وہ یوں ہی بھیگے چہرے بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ ارے آپ رو رہی ہیں، کیا ہوا ہے آپا؟ دونوں بھاگ کر اس کے دائیں بائیں آ بیٹھی تو وہ بچوں کی طرح سسکنے لگی۔ آپا آپا، وہ دونوں پریشان ہو گئی۔ نشا بھاگ کر پانی لے آئی تو روبی نے ہاتھ میں پانی لے کر اس کے منہ پر ڈالا، پھر دوپٹے سے اس کا منہ صاف کرتے ہوئے پوچھنے لگی، کیا ہوا ہے آپا؟ بتائے نا۔ اس کا دل چاہا پوچھے کہاں سے آ رہی ہو، لیکن وہی بات اگر جو انہوں نے ڈٹائی سے سچ بول دیا تو وہ کیا کرے گی؟ اس سے نفی میں سر ہلا دیا۔ کون آیا تھا؟ دروازہ بھی کھلا ہوا ہے، نشا نے پوچھا تو وہ حلق میں اٹکا آنسوؤں کا گولا اندر اتار کر بولی تھی، کوئی نہیں، میں تم لوگوں کو دیکھنے دروازے تک گئی تھی، وہیں پتہ نہیں کیسے گر گئی، بڑی مشکل سے یہاں تک آئی ہوں۔
ہائے آپا، کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ روبی اسے ادھر ادھر سے دیکھنے لگی، اسے بے اختیار اپنے دل پر ہاتھ رکھا تھا کہ آنسو پھر بہہ نکلے۔ آپا لیٹ جائے، آپ کھانا کھایا؟ ہاں تم لوگ کھا لو، وہ کہہ کر لیٹ گئی۔ کچھ دیر پہلے تھکن کے باعث نیند آ رہی تھی، اب درد کہاں سونے دے گا۔ آنکھیں بند کی وہ ان دونوں کا کھانا پینا، چلنا پھرنا، یہاں تک کہ آنکھوں کے اشارے بھی محسوس کرتی رہی تھی۔ اگلے دن وہ کزن اٹھی صبح کزن وہ اگلے دن وہ کزن صبح نہیں اٹھی۔ سنڈے کے کیا ہے یہ، حرارت بھی ہو رہی تھی اور ہمیشہ تو اس نے کبھی پرواہ نہیں کی تھی، ان دونوں کو کالج بھیج کر ہی ٹیبلٹ لے کر کچھ دیر آرام کر لیتی تھی، لیکن آج وہ جان بوجھ کر نہیں اٹھی کہ وہ دونوں اس کی طبیعت دیکھتے ہوئے کالج جانا ملتوی کر دیں گی۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، دونوں نے جلدی جلدی ناشتہ بنایا اور اسے بھی اٹھا کر زبردستی کھلایا۔ پھر دوپہر کا کھانا بنانے سے منع کرتے ہوئے جلدی آنے کا کہہ کر چلی گئیں تو اسے خود پر غصہ آنے لگا کہ اسے انہیں کیوں جانے دیا۔ پتہ نہیں کہاں جائیں گی، وہ سوچ سوچ کر پریشان ہوتی رہی۔ کبھی نیند آ جاتی، پھر ایک دم گھبرا کر اٹھ جاتی۔ اسی طرح دوپہر ہو گئی، اس کی نظریں گھڑی پر اور دل ٹک ٹک کی آواز کے ساتھ کسی اتھاہ میں اتر رہا تھا کہ ٹھیک 1 بجے دروازے پر دستک ہونے لگی۔ اس نے جا کر دروازہ کھولا تو روبی اور نشا کے ساتھ گلریز کو کھڑے دیکھ کر وہ جیسے سمجھ کر بھی نہیں سمجھ رہی تھی۔ بھئی تمہاری آپا تو راستہ ہی نہیں چھوڑ رہی، گلریز نے ان دونوں کو دیکھ کر کہا تو روبی جلدی سے بولی، کیا ہو گیا ہے آپا، اندر تو آنے دیں۔ ہاں، وہ سامنے سے ہٹ گئی۔ آئیے بھائی اندر آئیں۔ روبی گلریز کو لیے ہوئے اندر چلی گئی۔ اسے دروازہ بند کر کے نشا کو دیکھا تو وہ کہنے لگی، آپا وہ راستے میں ہمیں کچھ لڑکے پریشان کر رہے تھے، اتفاق سے گلریز بھائی وہاں آ گئے تو پھر ہم ان کے ساتھ آ گئے۔ وہ کچھ نہیں بولی، سست قدموں سے چلتی کمرے میں داخل ہوتے ہی رک گئی۔ گلریز آرام کرسی پر ٹانگ رکھے اطمینان سے بیٹھا تھا۔ تم، اس کے ہونٹوں نے بے آواز جنبش کی اور جواب میں وہ اونچی آواز میں بولا تھا، بھائی یہ چھوٹی بہنوں نے مجھے کھانے پر روکا ہے، کیا پکایا ہے؟ کچھ نہیں، اسے کہا تو روبی اسٹور سے نکلتے ہوئے کہنے لگی، آپا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی بھائی، لیکن آپ فکر نہ کریں، میں اور نشا جھٹ پٹ کھانا بنا لیں گے۔ ہاں زیادہ دیر نہیں ہونا چاہیے، مجھے اور بھی کام ہے، جاؤ نشا۔ وہ ان دونوں کو بھیج کر اسے دیکھنے لگا تو وہ خاموشی سے بیٹھ گئی۔ سب ٹھیک ہو گیا، وہ خود ہی بتانے لگا۔ میں موقع پر ہی ان کے سر پر جا کھڑا ہوا تو مجھے دیکھ کر دونوں بہنیں گھبرا گئیں۔ لڑکوں کو بس میں نے مارا نہیں، ڈانٹ ڈپٹ سے ہی حالت پتلی ہو گئی تھی ان کی۔ پھر روبی اور نشا سے تمہیں نہ بتانے کی شرط پر وعدہ لیا کہ وہ آئندہ ایسی حرکت کبھی نہیں کریں گے، لہٰذا تم کبھی ان پر ظاہر مت کرنا، سمجھی؟ بس اب یہ دونوں کالج نہیں جائیں گی۔ اس نے گلریز کی بات پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا، جس سے وہ خاصا بددل ہوا۔ کیوں؟ کیونکہ تم ہر وقت ان کی نگرانی نہیں کر سکتے، نہ میں ایسا چاہوں گی، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اب یہ گھر میں پر بیٹھیں۔ وہ غالباً سوچ چکی تھی۔ بے وقوفی کی باتیں مت کرو، خود تو 4 دیواری میں قید ہو، انہیں قید کرنے کا مت سوچو۔ ٹھیک ہے کہ میں ہر وقت ان کی نگرانی نہیں کر سکتا، لیکن ان کے کالج آنے جانے کا انتظام کر دوں گا۔ گلریز نے اسے ٹوک کر کہا تو وہ بگڑ گئی۔ تم کیوں انتظام کرو گے؟ 1 منٹ، گلریز نے ہاتھ اٹھا کر اسے مزید کچھ کہنے سے روک دیا۔ اب مت کہہ دینا کہ میں ایک ہوتا کون ہوں، جو بھی ہوں، جیسا بھی ہوں، اس گھر اور گھر کے مکینوں کی پاسبانی میں نے خود پر فرض کر لی ہے اور اس سے مجھے کوئی نہیں روک سکتا، تم بھی نہیں، سمجھی؟ اپنے آپ جو چاہے خود پر فرض کر لیتے ہو۔ سوری گلریز، میں یہ سب افورڈ نہیں کر سکتی۔ وہ کہہ کر اٹھ کر جانے لگی تھی کہ وہ پکار کر بولا، سنو، میں تم پر کوئی احسان نہیں کر رہا۔ پھر اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا، تبھی روبی دسترخوان لیے آگے، کھانا پک گیا ہے، کہاں بیٹھیں گے؟ یہی۔ گلریز نے کرسی کا رخ بیڈ کی طرف موڑ دیا تو روبی نے وہی دسترخوان بچھا دیا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، وہ کہہ کر دوسرے کمرے میں آ گئی تھی۔ گلریز نے روبی اور نشا کے کالج آنے جانے کے لیے رکشہ لگوا دیا، ساتھ ہی روبی کو رکشے والے بابا غلام علی کا نمبر دے کر کہا کہ کالج کے علاوہ تینوں بہنوں کو کہیں آنا جانا ہو تو وہ کال کر کے بابا کو بلا لے۔ یوں یہ مسئلہ تو حل ہو گیا، لیکن اس کے لیے مسئلہ ہی مسئلہ تھا۔ گلریز جس طرح گھر کا فرد بننے کی کوشش کر رہا تھا، اس سے وہ بے حد پریشان تھی، جبکہ روبی اور نشا خوش۔ انہیں ہر کام کے لیے گلریز مطلوب ہوتا۔ بھائی کو بلا لیتے ہیں، وہ یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ دونوں بھائی کی تسبیح پڑھنے لگی تھی، وہ بھی پہلی پکار پر بوتل کے جن کی طرح حاضر ہو جاتا۔ یہ صورتحال اس کے لیے بے انتہا پریشان کن اور اب ناقابل برداشت ہو رہی تھی۔ روبی اور نشا کو ٹوکتی تو وہ اسے الٹا رام کرنے بیٹھ جاتی۔ کیا ہے آپا، ہمارا اور ہے ہی کون؟ گلریز بھائی آ جاتے ہیں تو کچھ دیر کو ہم بھی ہنس بول لیتے ہیں، پھر دیکھیں ہمارے کتنے کام آتے ہیں۔ ہاں آپا، آپ کو یہ خوف ہے نا کہ لوگ باتیں بناتے ہیں، تو جو لوگ باتیں بناتے ہیں ذرا ان سے کوئی کام کہہ کر تو دیکھیں۔ نشا بھی اب بولنے لگی تھی۔
गोया गुलरेज का जादू चल गया था। वो बेबस हो गई तो बाद में बात झुंझलाने लगी थी। शर्जील का फोन आता तो उससे भी उलझती रहती, फिर गुस्से में फोन बंद कर देती। उस वक्त वो बिना किसी बात के निशा पर बिगड़ रही थी कि रूबी ने आकर उसके गले में बाहें डाल दी। आपा बोर हो रही हैं आप? चले ताई अम्मा के पास चलते हैं। हाँ आपा चले ना। निशा फौरन उसके पास बैठ गई। जब से नीरा आपा की शादी हुई है फिर हम गए ही नहीं। तो वहां से कौन आया है? वो तो नक्कर बोली थी। वहां से कोई क्यों आएगा? असूलन हमें जाना चाहिए और हमें नीरा आपा और उनके मियाँ की दावत भी करनी चाहिए। आपको ये ख्याल नहीं आया? रूबी ने कहकर उसे टोका भी तो वो हमनकों की तरह उसकी शक्ल देखने लगी। रूबी ठीक कह रही है आप। आखिर आपको भी उस घर में जाना है, या सब तो करना पड़ेगा। निशा ने तायद की तो वो तुनक गई। अच्छा बस चुप करके बैठो। बैठे नहीं, चलें उठें, तैयार हो। मैं बाबा को फोन करती हूँ, रिक्शा घर पर आ जाएगा। चलें उठें। हम हाँ गुस्सा करती रहती हैं, जरा घूम फिर आएंगी तो फ्रेश हो जाएंगी। चलें। दोनों ने अपने साथ उसे भी उठा दिया था। वो दोनों ठीक कह रही थी। मुस्तकिल घर में बंद रह रहकर भी उसकी तबीयत चिड़चिड़ी हो गई थी। ताई अम्मा के घर आकर और उनसे बातों में वो काफी बहल गई। फरहा ने चाय पर चाय नाश्ते का अच्छा खासा एहतमाम कर डाला, जिस पर रूबी और निशा तो गोया बाकायदा टूट पड़ी। वो देखती रह गई। फिर ताई अम्मा से कहने लगी, ताई अम्मा मैं नीरा और उसके मियाँ की दावत करना चाहती हूँ। अरे बेटा, उसे तो दावतों से फुर्सत ही नहीं नहीं है। माशाल्लाह इतना बड़ा ससुराल है, रोजाना कहीं ना कहीं जा रही होती है। आप मुझे नीरा का नंबर दे दे ताई अम्मा, मैं उससे उसके मुताबिक दिन तय करके दावत दे दूंगी। उससे कहा तो ताई अम्मा टालने के अंदाज में बात बदल गई। हाँ वो तुम ये लो ना, कच्चे कीमे के कबाब फरहान बहुत अच्छे बनाती है। जी। वो कबाबों की तरफ सिर्फ देख कर रह गई। समझ गई थी कि ताई अम्मा नीरा का नंबर नहीं देना चाहती। उसे दोबारा कहा भी नहीं और कदरे रुक कर रूबी को चलने का इशारा किया तो वो कहने लगी, क्या है आपा, अभी हम नीरा आपा की शादी की मूवी देखेंगे। उसमें तो बहुत देर हो जाएगी, फिर किसी दिन में आकर देख लेना। उसे कहने के साथ रूबी को घूरा भी था। अच्छा एल्बम तो देख ले, मैं लेकर आती हूँ। फरा कहते भी उठ गई। उसे और कुछ समझ में नहीं आया तो मेज से बर्तन समेट कर किचन में रख आई। फिर एल्बम देखते हुए फराह नीरा के ससुरालियों के बारे में बताते हुए अचानक हंसने लगी। फिर एक तस्वीर पर उंगली रख कर कहने लगी, ये नीरा आपा की चची सास है। शर्जील भाई पर बहुत फिदा हो रही थी। जब मैंने उन्हें बताया कि शर्जील भाई की मंगनी हो चुकी है तो कुरेद कर तुम सबके बारे में पूछा। आखिर में कहने लगी, तो शर्जील के जहेज में 2 सालियां भी साथ आएंगी। सिर्फ सालियां ही तो आएंगी। मजीद ताई अम्मा की बुड़बुड़ाहट ने उसे जैसे जमीन में गाड़ दिया था कि नखियों से रूबी और निशा को देखा। बज़ाहिर दोनों हंस रही थी, वरना हर्ट वो भी हुई थी। जब ही घर आकर रूबी उससे उलझ गई। आपा हम कोई नन्ही बच्चियां नहीं हैं जो आप ये सोचे बैठी हैं कि आप शादी के बाद हम दोनों भी आपकी शादी के बाद हम दोनों भी ताई अम्मा के यहाँ जा रहेंगी। अपने दिल से ये ख्याल निकाल दें। तो तुम दोनों यहाँ अकेली कैसे रहोगी? गो के उसे खुद ताई अम्मा की बात वो बुरी तरह महसूस हुई थी, लेकिन उसके सिवा चारा ही क्या था। जैसे अब रह रही हैं। आपको हमारी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। रूबी ने तो बड़े आराम से कह दिया कि हमारी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, और उसने इस वक्त उससे बहस भी नहीं की। लेकिन हकीकत ये है कि उसकी फिक्र सवा हो गई थी। कितने दिन वो उसी फिक्र में सोच सोच कर हलकान होती रही। आखिर उसे यही समझ आया, पहले उसे रूबी और निशा की शादी करनी चाहिए। उन दोनों की फिक्र से आज़ाद होकर ही वो अपने लिए सोच सकती थी। यूं भी शर्जील लाख कहे कि कुछ दिनों की बात है। ताई अम्मा फरा की शादी से पहले कभी शर्जील का नहीं सोचेंगे, और इस अरसे में वो रूबी और निशा की शादी कर सकती थी। ये उसे सोच तो लिया, लेकिन फिर उसे तगदो भी करनी थी। सुनो, मैंने सोचा है कि मैं जॉब कर लूं। फिर आखिर उसे फैसला करके उन दोनों को आगाह किया तो वो उछल पड़ी। क्या आप जॉब करेंगी? क्यों? क्यों का क्या मतलब? मैं बेकार बैठे बैठे बेजार हो गई हूँ। उससे कजन उन पर असल मकसद जाहिर नहीं किया कि वो उनकी शादी के लिए जमा करना चाहती है। बेजार हो गई है तो रूबी जाने क्या कहने जा रही थी कि वो बोल पड़ी। देखो, मुझे मशवरे देने की जरूरत नहीं है, बस मैंने सोच बल्कि फैसला कर लिया है। वो तो ठीक है आपा, लेकिन जॉब आसानी से तो नहीं मिल जाती। निशा ने कहा तो वो गहरी सांस सीने में दबाकर बोली, कोशिश से बहरहाल मिल जाती है। चलें कर देखे कोशिश, बल्कि ऐसा करे गुलरेज भाई से कहे। रूबी की बात पर उसे पतंगे लग गए। तुम्हारा दिमाग खराब है, हर बात में गुलरेज भाई। खबरदार जो उसे बताया भी, जहर लगने लगा है मुझे वो आदमी। वाकई भले का जमाना ही नहीं है। एक तो वो हमारे इतना इतना काम कर आते हैं। रूबी बोलते हुए उसके पास से उठकर चली गई तो उसने सर झटक कर अखबार उठा लिया।
پھر روزانہ ہی وہ کہیں نہ کہیں اپنی سی وی بھیجنے لگی تھی، اور بالآخر 15ویں دن ایک جگہ سے انٹرویو کال آ گئی۔ صبح 10 بجے کا ٹائم تھا، اس لیے اسے روبی اور نشا کو بتایا ہی نہیں، کیونکہ ان کے کالج سے آنے سے پہلے ہی وہ جانا آنا کر سکتی تھی۔ اسے سوچ لیا تھا کہ جب اسے جاب مل جائے گی تب وہ ان دونوں کو بتائے گی۔ بہرحال اگلے دن وہ مقررہ وقت پر انٹرویو کے لیے پہنچ گئی، کیونکہ پہلا تجربہ تھا اس لیے نروس بھی تھی، اور دوسری لڑکیوں کے مقابلے میں اسے اپنا آپ بہت ہلکا بھی لگ رہا تھا۔ پھر بھی اسے ہمت نہیں ہاری، انٹرویو دے کر نکلی تو پھر گھر پہنچ کر اس نے سکون کا سانس لیا تھا کہ گلریز آن موجود ہوا۔ وہ اب دروازے پر تو رکتا ہی نہیں تھا، سیدھے اندر آ جاتا، گو کہ اسی وقت آتا جب روبی اور نشا موجود ہوتی۔ آج جیسے جانے کیسے اسے یہ حد بندی توڑ دی تھی۔ کہاں گئی تھی؟ پورے سے کاک سے پوچھ رہا تھا، اور وہ اس وقت اسے الجھنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے سیدھا سادہ جواب دیا۔ جاب کے لیے ایک جگہ سے انٹرویو کال آئی تھی، وہیں گئی تھی۔ ہے تم نے جاب کرنے کا کب سوچا؟ اس کی حیرت پر وہ اندر ہی اندر تل ملا کر کہنے لگی، کیا مطلب ہے تمہارا؟ یعنی میں کوئی بھی بات سوچنے سے پہلے تمہیں آگاہ کروں؟ نہیں، بندہ مشورہ تو کرتا ہی ہے۔ وہ اب بے نیازی سے کہہ کر بیٹھ گیا تو پوچھنے لگا، کسی فرم سے کال تھی یا؟ سنو، مجھے بھی بہت کام ہے، اور یہ تم کس خوشی میں اتنے آرام سے بیٹھ گئے ہو؟ دیکھ نہیں رہی گھر میں کوئی نہیں ہے؟ اس کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ کیوں کوئی نہیں ہے؟ تم ہو، میں ہوں، یعنی دو زندہ وجود۔ وہ کہنے کے ساتھ اٹھ بھی گیا، پھر جاتے جاتے بولا تھا، شام میں آؤں گا۔ یا اللہ! وہ دروازہ بند کر کے سیدھی کچن میں آ گئی۔ مٹر چھلے رکھے تھے، اسے جلدی میں مٹر پلاؤ کے ساتھ ٹماٹر کی چٹنی بنا لی، پھر نہا کر یوں فریش ہو گئی جیسے کہیں گئی ہی نہیں تھی۔ یہ نہیں تھا کہ وہ روبی اور نشا کو بتانا نہیں چاہتی تھی، اصل میں وہ ان کے مشوروں سے چڑھتی تھی۔ چاہے کوئی بھی بات ہو، ان کی زبان پر گلریز کے نام ضرور آتا تھا، جس سے اسے آگ لگ جاتی، اور اب کسی بھی انداز سے صحیح وہ لاشعوری طور پر اسے ہی سوچ رہی تھی۔ عجیب آدمی ہے، لگتا ہے ہر پل میری نگرانی پر کھڑا رہتا ہے، اور کوئی کام ہی نہیں ہے اسے۔ کام کیوں نہیں کرتا؟ میں کہوں گی اس سے بیکار وقت ضائع کرنے کے بجائے کسی کام سے لگے، باعزت روزگار اچھا خاصا ہے، ڈھنگ کا کام کرے گا تو۔ دروازہ بری طرح دھڑ دھڑایا جا رہا تھا، اور جانے کب سے اسے چونکتے ہی بھاگ کر دروازہ کھولا تو روبی نے اسے وہیں سنانی شروع کر دی۔ ہاتھے آپا کس کونے میں گھسی تھی کہ دستک ہی سنائی نہیں دی؟ گھنٹے بھر سے دروازہ پیٹ رہی ہوں، میں واش روم میں تھی، وہ کہہ کر رکے نہیں، فوراً پلٹ کر کچن کا رخ کیا تھا۔ 15 دن ہو گئے تھے وہ جہاں انٹرویو دے کر آئی تھی وہاں سے کوئی جواب نہیں آیا تھا، گو کہ اسے اتنا یقین نہیں تھا۔ میں بھم سی آسی آخر مایوس ہو کر وہ پھر سے اخبار میں اشتہار دیکھ رہی تھی کہ روبی پوچھنے لگی، آپا آپ کی جاب کا کیا ہوا؟ ہاں، کوشش کر رہی ہوں۔ اس نے اخبار پر سے نظریں ہٹائے بغیر جواب دیا۔ اور وہ جو انٹرویو دے کر آئی تھی؟ روبی نے کہا تو وہ ایک دم سر اونچا کر کے اسے دیکھنے لگی۔ آپ نے تو نہیں بتایا تھا، لیکن مجھے پتہ چل گیا۔ روبی کے جتانے پر وہ سلگ کر بولی تھی، جانتی ہوں، اس جاسوس سے بتایا ہوگا۔ آپ نے کیوں چھپایا؟ روبی کے شاکی ہونے پر وہ جھنجھلا گئی۔ چھپانے کی کیا بات ہے؟ اچانک کال آئی تھی، میں چلی گئی، پھر کیونکہ میں پر امید نہیں تھی اس لیے نہیں بتایا۔ خیر، میں آپ کو بتا دوں کہ بغیر سفارش کی جاب نہیں ملے گی، روبی نے کہا تو وہ پھر سلگ گئی۔ اب تم گلریز کا نام لوگی؟ روبی خاموش ہو گئی تو وہ اخبار طے کرتے ہوئے بولی تھی، مجھے کل ہی ایک جگہ انٹرویو کے لیے جانا ہے۔ بیکار ہے، روبی نے سر جھٹکا تو وہ بمشکل خود کو کچھ کہنے سے باز رکھتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ اگلے روز وہ انٹرویو دے کر نکلی تو آگے گلریز موجود تھا۔ انداز سے ہی ظاہر تھا کہ باقاعدہ اس کے انتظار میں کھڑا ہے۔ اسے دور سے ہی دیکھ لیا تھا، پھر اسے نظر انداز کر کے گزر جانا چاہتی تھی کہ وہ بائک اس کے قریب لے آیا۔ سنو، مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے، اس نے کہا تو وہ رک کر اسے یوں دیکھنے لگی جیسے کہو کیا بات ہے۔ تب وہ بھی یوں ادھر ادھر دیکھنے لگا جیسے یہاں بات نہیں ہو سکتی۔ تم آخر میرا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ وہ ضد ہوئی تھی۔ اور تم پیچھا کیوں چھڑانا چاہتی ہو؟ اس کے برعکس وہ دھیرے سے پوچھ رہا تھا۔ کیونکہ میں تمہیں پسند نہیں کرتی۔ اسے اچانک آر یا پار سوچ لیا۔ اور میں نے صرف تمہیں پسند کیا ہے، وہ بولا۔ غلط کہتے ہو، تم جھوٹ بولتے ہو، تم اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ لڑکیوں کے راستے میں۔ وہ غصے میں آ کر جانے کیا کچھ سنانا چاہتی تھی کہ وہ ٹوک کر کہنے لگا، ایک منٹ، وہ سب محض شغل تھا جس سے میں توبہ کر چکا ہوں، اور پلیز تم میرا محاسبہ پھر کسی وقت کر لینا۔ ابھی مجھے روبی اور نشا سے متعلق بات کرنی ہے۔ روبی اور نشا؟ وہ یکدم پریشان ہو گئی۔ ہاں، اور یہاں کھڑے کھڑے بات نہیں ہو سکتی، اسے کہا تو اب اسے کوئی جرا نہیں کی، فوراً اس کے پیچھے بیٹھ گئی تھی۔ ٹھنڈے ماحول میں آ کر بھی اس کے حواس ٹھکانے نہیں آ رہے تھے۔ گزشتہ واقعے کے باعث اب وہ کچھ اچھا سوچ ہی نہیں سکتی تھی، اور برا سننے کی اس میں سکت نہیں تھی۔ کیا لوگی؟ گلریز نے پوچھا، جیسے اس نے جیسے سنا ہی نہیں۔ تب خود سے آرڈر کر کے وہ اس کی طرف متوجہ ہوا اور اسے پریشان دیکھ کر کہنے لگا،
परेशानी की बात नहीं है ज़ैनब, रिलैक्स हो जाओ। तुम बताते क्यों नहीं? अब क्या मामला है? उसने बेसब्री का मुजाहिरा किया तो वो शहादत की उंगली उसकी तरफ उठाकर बोला, तुम पहले वादा करो, सुकून से मेरी बात सुनोगी और फिर ठंडे दिलो दिमाग से सोचोगी। तुम मुझे मजीद परेशान कर रहे हो। मैंने कहा ना, परेशानी की बात नहीं है। एकदम फिट। वो उठकर खुद ही फ्रिज से सॉफ्ट ड्रिंक निकाल कर लाया और उसके सामने रख दी। मैं ठीक हूँ, तुम असल बात करो, उसने कहने के साथ ही सॉफ्ट ड्रिंक का घूंट लेकर हलक से उतारा, फिर उसे देखने लगी। बात यह है कि जब से रूबी और निशा मुझसे मानूस हुई हैं तो मैं बहैसियत बड़ा भाई उनके बारे में सोचने लगा हूँ, और अभी मेरी नज़र में एक दो अच्छे प्रपोजल हैं जिन्हें अगर तुम देख लो और मुनासिब समझो तो फिर बात आगे बढ़ाई जा सकती है। वो बहुत संजीदगी से बोल रहा था, और वो जो कोई अच्छी बात सोच ही नहीं पा रही थी, एक टक उसे देखे गई। मेरा ख्याल है उन दोनों के लिए परेशान तो तुम भी हो, शायद ये भी चाहती हो कि तुमसे पहले वो दोनों अपने घर की हो जाए, है ना? उसने तस्दीक चाही तो उसके सीने से आप या आप गहरी सांस खारिज हो गई। कुव्वत गोयाई साथ देती तब भी फौरन कुछ कह नहीं सकती थी, और ये एहसास भी था कि उसे फौरन उसका ममनून नहीं होना चाहिए। जब भी सॉफ्ट ड्रिंक घूंट घूंट हलक से उतारने लगी। मेरा ख्याल है देख लेने में कोई हर्ज नहीं है। गुलरेज ने उसकी खामोशी को शशोपंज समझ कर कहा। उसने पुरसोच अंदाज में हूँ की आवाज़ निकाली, फिर बहुत संभल कर कहने लगी, हर्ष तो नहीं है गुलरेज, और ये भी सच है कि मैं उन दोनों की शादी करना चाहती हूँ, लेकिन कैसे कर सकती हूँ? मेरा मतलब है अभी मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ। शादी के अखराजात के लिए काफ़ी पैसा चाहिए होगा, और अभी तो मुझे जॉब भी नहीं मिली। जॉब करके तुम कौन सा इतने पैसे कमा लोगी? वो कहकर खुद ही झुंझलाया, जैसे उसे ये नहीं कहना चाहिए था। ठीक कहते हो, लेकिन एक आसरा तो हो जाएगा, कमेटी डाल लूंगी फिर। वेटर के आने पर वो खामोश हो गई और गौर करने लगी कि उससे पहले की तरह यहीं बैठे बैठे आवाज़ नहीं लगाई थी, और ना ही पहले की तरह पूरी मेज़ सज गई थी। तुम क्या कर रहे हो आजकल? वो बेख्तियार उससे पूछ गई। जॉब। गुलरेज ने सैंडविच उठाते हुए लापरवाही का मुजाहरा किया, फिर उसे देखा। वो मशकूक नजरों से देख रही थी। सच कह रहा हूँ, तुमसे कभी झूठ नहीं बोलूंगा। मार्केटिंग की जॉब है, जब भी हर जगह नजर आता हूँ। अब प्लीज कुछ ले लो, उसे कहकर फिर खुद ही सैंडविच उठाकर उसे थमा दिया। हाँ, तो मैं रूबी और निशा की बात कर रहा था। क्या करना है? कदरे रुक कर उससे पूछा तो वो सर हिलाकर बोली, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। ऐसा करो, प्रपोजल देख लो, क्योंकि बात बनने में भी तो वक्त लगेगा, और अगर फौरन बात बन भी गई तो शादी के लिए टाइम लिया जा सकता है। ठीक है, मैं सोचूंगी। उसने अचानक घर जाने के ख्याल से बात खत्म कर दी। फिर मुझे कब बताओगी? बता दूंगी, जैसे ही किसी नतीजे पर पहुंची बता दूंगी। वो उजलत में बोलती उठ खड़ी हुई। अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें घर छोड़ दूं? उसने वेटर को बिल लाने का इशारा करते हुए से पूछा। नहीं शुक्रिया, मैं चली जाऊंगी, ठीक है। वो कजन मुस्कुराई थी। उसे ज़्यादा सोचना नहीं था, क्योंकि वो खुद यही चाहती थी कि रूबी और निशा को उनके घर का कर दे, लेकिन मसला ये था कि इस मामले में गुलरेज शामिल हो रहा था। वो जितना उसे बचना चाहती थी वो इस कदर हावी हो रहा था, इसलिए उसकी समझ में नहीं आ रहा था क्या करे। गुलरेज को साफ जवाब दे देती तब उसके लिए और मसला हो जाता कि वो कहाँ रिश्ते तलाश करेगी। इस दौरान शर्जील का फ़ोन आया तो उसने ये जिम्मेदारी उसे सौंपनी चाहिए कि वो खुद या तायम्मा से कहे कि वो रूबी और निशा के लिए कोई रिश्ता देखें। शर्जील ने हामी भर तो ली, लेकिन सार ये भी कह दिया कि भी फरा मौजूद है, और ज़ाहिर है अम्मी पहले उसके लिए देखेंगी। फिर ये भी कहा कि तुम्हें क्या जल्दी क्या है, हमारी शादी हो जाए, फिर हम दोनों मिलकर उनके बारे में सोचेंगे। और यही तो वो नहीं चाह रही थी कि शर्जील को जहेज में सिर्फ सालियां मिलें। उस पर रूबी और निशा भी राजी नहीं थी। आखिर घूम फिर कर वो बोतल का जिन ही सामने आता था। तब उसे गुलरेज से साफ बात करने का सोच लिया कि अगर वो ये सोच रहा है कि उसके एहसानों या मेहरबानियों के बदले वो उसके सामने हथियार डाल देगी, तो ये मुमकिन नहीं होगा। अगर वो वाकई रूबी और निशा को बहनें समझता है तो सिर्फ उन्हीं का सोचे, उसका ख्याल छोड़ दे। इस वक्त वो इसी नहिश पर सोच रही थी कि वो आ गया। निशा किचन में मसरूफ थी। वो रूबी के साथ बरामदे में ही बैठ गया। उसने कमरे से निकलने का तकल्लुफ नहीं किया, और बस कुछ देर को उसकी और रूबी की बातें सुनी। फिर अपनी सोच में यूं गुम हुई कि सब कुछ कहीं पसे मंजर में चला गया था। कितनी देर बाद रूबी ने आकर उसे पुकारा, तब वो चौंक कर उसे देखने लगी। आपा, आपा एक बात मानेंगी? रूबी ने उसके पास बैठ कर लजाजत से कहा तो वो जैसे समझी नहीं। आपा प्लीज। रूबी ने उसके गले में बाहें डाल दी। कहीं घूमने चलते हैं क्या? कितना अरसा हो गया है आपा, हम कहीं भी नहीं गए, बस एक ताई माँ का घर। अब तो वहां भी जाने को दिल नहीं चाहता। तो और हम कहाँ जा सकते हैं? रूबी के बसूरने पर वो नरमी से बोली थी। कहीं भी, इतनी जगह है, चले ना आपा। रूबी का जोर चलने पर था।
لیکن روبی ہم کہیں بھی جائیں گے تو واپسی میں رات ہو جائے گی. شہر میں ٹریفک کا حال تم جانتی ہو. اسے منع نہیں کیا اور روبی کو باز رکھنے کی کوشش بھی کرنے لگی تھی. جانتی ہوں آپا، اور ہم اکیلی تھوڑی ہوں گی. گلریز بھائی گاڑی لے آئیں گے. روبی اپنی دوسری بات پر خائف نظروں سے دیکھنے لگی تھی جب ہی اس نے کچھ کہنے کے بجائے منہ دوسری طرف کر لیا. میری اچھی آپا، ہماری خاطر دیکھیں، ہم آپ سے کوئی فرمائش نہیں کرتے لیکن کبھی کبھی تو ہمارا حق بنتا ہے. روبی بولے جا رہی تھی اور اسے کچھ دیر پہلے کی اپنی سوچ کو عملی جامہ پہنانے کا سوچ کر حامی بھر لی تو روبی نے خوشی سے نعرہ لگا کر نشا کو پکارا، پھر سیل فون اٹھا کر گلریز کو کال ملا دی. تقریباً 15 منٹ بعد گلریز گاڑی لیے موجود تھا. روبی اور نشا تو خوشی خوشی بیٹھ گئیں جبکہ وہ اس کے ساتھ اگلی نشست پر بیٹھتے ہوئے جھجکنے کے ساتھ اچانک غائب بھی ہو گئی تھی کہ جانے کتنی نظریں ان پر جمی ہیں. بے شک گلریز کے ڈر سے سامنے کوئی کچھ نہ کہتا ہو لیکن پیٹھ پیچھے تو باتیں ہوتی ہوں گی. اس خیال سے ہی اس کی پیشانی اور ہتھیلیاں تر ہو گئی تھیں. کہاں چلیں وہ پوچھ رہا تھا. روبی اور نشا نے یک زبان جانے کیا کہا اسے سنا ہی نہیں. پھر تمام راستہ وہ دونوں کے ساتھ گپ شپ کرتا رہا. وہ بالکل خاموش تھی. پی ایف میوزیم، خوبصورت ماحول اور خوشگوار ہوا بھی اس پر طاری جمود توڑنے میں ناکام ہو گئے تھے جبکہ روبی اور نشا کھلکھلا رہی تھی. تھوڑی مسکراہٹ اپنی آپا کو بھی مستعار دے دو، یوں لگ رہا ہے جیسے انہیں بہت مار پیٹ کر لایا گیا ہو. گلریز نے اسے دیکھتے ہوئے ان دونوں سے کہا تو روبی نے فوراً اس کی تائید کی. ہاں آپا، واقعی ایسا لگ رہا ہے. تم لوگ ایسا کرو، گلریز جانے کیا کیا کہنے جا رہا تھا کہ سیل فون کی گھنٹی سن کر انہیں ہاتھ سے رکنے کا اشارہ کر کے اسے جیب سے سیل فون نکال کر کال سنی. ہاں کیا بات ہے؟ اچھا ٹھیک ہے. دوسری طرف کی پوری بات سننے کے بعد اسے اسی قدر کہہ کر فون بند کر کے جیب میں رکھا. پھر ایک نظر روبی اور نشا پر ڈال کر اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا، مسئلہ ہو گیا ہے. کیا گلریز بھائی؟ ہم ابھی تو آئے ہیں. روبی یہی سمجھی وہ واپس چلنے کو کہے گا اور وہ انسنی کر کے کہنے لگا، بات یہ ہے کہ تمہارے گھر کوئی مہمان آئے ہیں. گھر پر تالا تھا اس لیے شاید انہوں نے پڑوس سے پوچھا تو پڑوس کی آنٹی نے انہیں اپنے گھر بٹھا لیا ہے. تائی اماں ہوں گی، وہی آتی ہیں تو اور تو کوئی نہیں. یہ روبی تھی. انہیں بھی اسی وقت آنا تھا. نشا جھنجھلائی اور وہ کسی گھومتے دائرے میں پاتال میں اترتی جا رہی تھی. اس بری طرح چکر آ رہے تھے کہ وہ گرنے کو ہو گئی. آپا، روبی نے ایک دم اسے تھاما تھا. کیا ہو گیا ہے آپا؟ اس نے حالی نظروں سے دونوں بہنوں کو دیکھا، پھر اس کی نظریں گلریز پر ٹھہر گئیں. جانے کیا تھا اس کی نظروں میں، یا شاید معاملے کی نزاکت سمجھتے ہوئے وہ بھی خائف ہو گیا تھا. وہ ہمارا خیال ہے تم تینوں رکشہ لے کر گھر چلی جاؤ. روبی نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا تھا کہ گلریز نے ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے روک دیا. سمجھنے کی کوشش کرو روبی، تمہاری تائی اگر پڑوس میں گئی ہیں تو وہ تم لوگوں کی واپسی تک وہیں بیٹھی رہیں گی. اس خیال سے ہی تمہاری آپا پریشان کھڑی ہیں، ڈر رہی ہیں کیا بتائیں گے انہیں کس کے ساتھ کہاں گئی تھی. اف، یہ شخص ہر بات سمجھتا ہے. اس نے آنکھیں بند کی تو یوں لگا جیسے وہ مجرموں کی طرح تائی ماں کے سامنے سر جھکائے کھڑی ہے اور ادھر سے لان تان کے ساتھ سنساری کے آرڈر جاری ہو گئے ہیں. نہیں. آنکھیں کھولنے کے ساتھ ہی اس پر طاری جمود ٹوٹ گیا اور وہ جو یہ سوچ کر آئی تھی کہ گلریز سے صاف صاف بات کرے گی کہ اگر وہ واقعی روبی اور نشا کو بہنیں سمجھتا ہے تو صرف ان کا ہی سوچے، اس کا خیال چھوڑ دے. تو وہ اس کے مقابل کھڑی ہو کر پوچھنے لگی، وہ سے نکاح کرو گے؟ ہیں؟ وہ چونکا، پھر یکلخت اپنی جون میں آ گیا. تم سے صرف میں ہی نکاح کروں گا. کوئی اور ایسی بات کر کے تو دیکھے. سیدھا اوپر. ابھی. گلریز کی زبان کو بریک لگی. بولو ابھی ورنہ کبھی نہیں. وہ اپنے اچانک فیصلے میں اٹل تھی. گلریز نے گہری نظروں سے اسے دیکھا، پھر ہونٹ بھینج کر مبہم ساس بات میں سر ہلاتے ہوئے جیب سے سیل فون نکال کر نمبر ملاتے ہوئے ان سے چند قدم آگے چلا گیا. تو وہ روبی اور نشا کو دیکھنے لگی جو ہونکوں کی طرح کبھی اسے کبھی گلریز کو دیکھ رہی تھی. میں خود پر الزام برداشت کر سکتی ہوں، تم دونوں پر آنچ بھی نہیں. اسے کہا تو دونوں اس کے قریب آ گئیں. ہاں، اب تک پڑوس کی آنٹی تائیمہ سے جانے کیا کچھ کہہ چکی ہوں گی، پھر محلے والے بھی گواہی دیں گے. بات اگر صرف میری حد تک ہوتی تو میں سہ لیتی، لیکن یہاں یہ کہا جائے گا کہ میں نے تم دونوں کو بھی اپنے راستے پر لگا دیا ہے اور یہ میں نہیں سہ سکتی تھی. اس لیے میں نے اس جن کا ساتھ قبول کر لیا جس کے چنگل سے تم دونوں نکلنے کو تیار ہی نہیں. وہ خاموش ہو کر گلریز کو دیکھنے لگی جو ایک کے بعد ایک جانے کس کو کال کر رہا تھا. وہ جانتی تھی اس کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، ابھی یہاں سب میں چوارے بٹوا دے گا. اور واقعی ایسا ہی ہوا. اس کے بعد وہ قدرے اٹھلا کر اس کے ساتھ اگلی نشست پر بیٹھی تو کہ نکیوں سے اسے دیکھنے لگے. جانے کیسا تصور ابھرا تھا کہ بے اختیار پوچھ بیٹھی، تمہارے سنگ کہاں ہیں؟ ہیں؟ وہ کسی خوبصورت خیال میں تھا. ایک دم اسے دیکھا تو اس کی کھلکھلاتی ہنسی نے سارے میں جل ترنگ بجا دیے تھے.